अस्सलाम वालेकुम सामीन, शुक्रगुजारी का जादू की 16वीं किस्त के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। किताब का उन्वान है शुक्रगुजारी का जादू। इसकी मुसन्निफा है रोंडा बायरन और इसके मुतरजम हैं प्रोफेसर जाहिद महमूद। 16वीं किस्त का उन्वान है सेहत के मैदान में जादू और मोजज़े। सामीन, सेल्फ हेल्प बुक सीरीज में जाना माना नाम दारुशोर पब्लिशर्स ऑडियो बुक्स आपकी खिदमत में पेश कर रहा है। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप बर वक्त हमारी अपडेट्स मौसूल कर सकें। सेंट अगस्टीन एक मजहबी रहनुमा गुजरे हैं। उनका कहना है, याद रहे कि मौजज़े फितरत से मुतजाद नहीं होते, बल्कि फितरत से हमारा ताल्लुक हमारे इल्म से मुतजाद होता है। सामीन, हमें चाहिए कि हम हमेशा खुद को मुकम्मल तौर पर सेहतमंद, भरपूर, तवाना और पुरजोश महसूस करें, क्योंकि मुकम्मल तौर पर सेहतमंद रहना हमारा पैदाइशी हक है, जबकि मारूजी हकायक ये हैं कि हम में से अक्सर लोग ऐसा महसूस नहीं करते। यही वजह है कि बेशुमार लोग बिला वजह बेशुमार बीमारियों का शिकार हैं। उनके जिस्म माजूर और अपाहज हो चुके हैं, उन्हें डिप्रेशन के दौरे पड़ते हैं और उनकी जहनी और दिमागी सेहत भी काबिल अफसोस होती है। ये सब की सब गैर सेहतमंदी की अलामात है। अगर आप अपनी जहनी और जिस्मानी सेहत को बरकरार या बहाल रखना चाहते हैं तो मेरे ख्याल में इसका सबसे बेहतरीन तरीका तशक्कुर ही है। दुनिया में सेहतयाबी के जितने भी मौजज़े रूनमा हुए हैं या हो रहे हैं, हम देखते हैं कि वो सब के सब तशक्कुर का ही नतीजा है, क्योंकि इंसानी जिस्म में मुकम्मल तौर पर और फौरी तौर पर सेहत का बहाल होना तशक्कुर के बगैर मुमकिन नहीं है। अगर आपका इस बात पर यकीन नहीं है कि हमारी सेहत और जिस्म में मौजज़े तशक्कुर पैदा करता है, तो फिर आपको चाहिए द सीक्रेट की वेबसाइट पर जाकर ऐसी मौजज़ों से लबरेज हज़ारों कहानियों में से चंद एक कहानियों का मुताला ज़रूर करें, जो कि मुदर्जा झैल वेबसाइट पर मौजूद हैं, thesecret.tv/stories। बेशुमार और लातादाद वाक़यात के मुतालों और तज्ज़ियों से ये बात साबित हो चुकी है कि तशक्कुर की जादुई ताकत इंसानी जिस्म और दिमाग की तरफ सेहत के कुदरती बहाव को बढ़ाती और तक़वियत देती है। अलावा अज़ीम, ये भी याद रहे कि आप मर्ज़ से शफ़ायाबी या सेहत की बहाली के लिए जो भी तरीके इलाज, एहतियात और दवाएं इस्तेमाल करते हैं, तशक्कुर की जादुई ताकत भी इसके साथ साथ काम कर रही होती है। जब आपके जिस्म को किसी किस्म की बीमारी लाहक होती है या किसी मर्ज की अलामात पाई जाती हैं, तो इसका साफ और वाज़ेह मतलब होता है कि उस बीमारी से मुतल्लिक आपके ख्यालात निहायत मनफी हैं, जैसे कोई परेशानी, फ्रस्ट्रेशन और खौफ वगैरह वगैरह। लिहाजा ये बात भी याद रखने की है कि जब किसी मर्ज से मुतल्लिक आपके ख्यालात मनफी हो जाएं, तो इस मर्ज को कभी भी ठीक नहीं होने देंगे, क्योंकि मनफी ख्यालात का तो इंतहाई उल्टा असर पड़ता है और ये सेहत को मजीद खराब करते हैं। लिहाजा अगर आप चाहते हैं कि आपकी सेहत बहाल हो, तो फिर आपको मनफी ख्यालात को मस्बत ख्यालात में तब्दील करना पड़ेगा, और उसका सबसे बेहतरीन तरीका तशक्कुर है। बाज़ लोग तो अपनी जिस्मानी हैत के बारे में हर वक्त ना सिर्फ अदम इत्मीनान का इजहार करते रहते हैं, बल्कि तनकीदी शिकायत भी करते हैं। बदकिस्मती से ये मनफी और तनकीदी ख्यालात और एहसासात सेहत के जादुई बहाव को मजीद कम करने का बाइस बनते हैं। जब अपने जिस्म से मुतल्लिक आप किसी शय को पसंद नहीं करते या इस पर तनकीद करते रहते हैं, तो इसका मतलब है कि आप इसके शुक्रगुजार नहीं हैं। लिहाजा इस बारे में भी आपको सोचने की ज़रूरत है। कानून कशिश के मुताबिक अपने जिस्म से मुतल्लिक आपकी शिकायत मजीद शिकायत का बाइस बनती हैं, और अपनी जिस्मानी हैत या अपीयरेंस या अपने जिस्म के किसी हिस्से से मुतल्लिक आप जितनी ज़्यादा शिकायत करेंगे, आपकी सेहत पर उसके उतने ही बुरे असरात मुरतब होंगे। जो शख्स अपनी जिस्मानी सेहत का शुक्रगुजार नहीं होता, इसको मजीद सेहत मिलने की बजाय इससे वो भी छीन ली जाती है जो इसके पास होती है। और जो शख्स अपनी जिस्मानी सेहत का हमेशा शुक्रगुजार होता है, उसे ना सिर्फ ये कि मजीद सेहत अता की जाती है, बल्कि इसको सेहत का वाफर और कसीर हिस्सा भी दिया जाता है। मुमकिन है आप इस वक्त शदीद बीमार हों या किसी इंतहाई तकलीफदेह मुसीबत का शिकार हों, लेकिन अगर आप इन सतूर को पढ़ या सुन रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आप सेहत का तोहफा वसूल कर रहे हैं। अगरचे हालत बीमारी में अगरचे बीमारी या परेशानी की हालत में तशक्कुर भरे जज्बात और एहसासात रखना निहायत मुश्किल काम है, मगर फिर भी अगर दिल में थोड़ा सा भी तशक्कुर मौजूद हो, तो वो भी जिस्म की तरफ सेहत के जादुई बहाव को बढ़ाने में अहम किरदार अदा करता है। आज की प्रैक्टिस सेहत के मैदान में जादू और मौजज़े, सेहत और खुशियों को इंतहाई ड्रामाई अंदाज में बढ़ाने के लिए डिज़ाइन की गई है। मजीद ये कि इसके शानदार नताइज हासिल करने के लिए हमने इसको 3 मराहिल में तकसीम किया है। पहला मरहला, वो सेहत जो आप हासिल कर चुके हैं, यानी माजी।
अपनी उस सेहत के बेशबहा खजाने के बारे में ज़रा सोचिए जो आपने अपने बचपन, लड़कपन और जवानी में हासिल की थी। अपने इस वक्त के बारे में भी गौर करें जब आप भरपूर, सेहतमंद और बहुत खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहे थे। अपने दिमाग में अपनी ज़िंदगी के 3 मुख्तलिफ औकात को याद करें जब आप निहायत खुश थे और दिल से उन औकात के लिए शुक्रगुज़ारी के जज़्बात महसूस करते हुए शुक्रगुज़ारी के जादुई अल्फ़ाज़ कहें, यानी थैंक यू। अगर आप अपने माज़ी के चंद बड़े-बड़े वाक़यात के बारे में सोचेंगे तो आपको ये 3 औकात बड़ी आसानी से मिल जाएँगे। दूसरा मरहला, वो सेहत जो आप हासिल कर रहे हैं, यानी हाल। इस सेहत के बारे में सोचिए जो आप आज भी मुसलसल हासिल कर रहे हैं और अपने जिस्म के तमाम अज़ा, सिस्टम और जिस्मानी हवास का शुक्रिया अदा कीजिए जो फ़िलवक़्त बड़े अच्छे तरीके से आपके जिस्म का काम कर रहे हैं। अपने हाथों, बाजुओं, टांगों, आंखों, कानों, जिगर, गुर्दों, दिमाग और दिल के बारे में गौर व खौज करें। इसके अलावा अपने जिस्म के 5 ऐसे फंक्शंस का इंतखाब करें जो बिल्कुल दुरुस्त हालत में हैं। फिर एक-एक करके हर के लिए थैंक यू यानी शुक्रगुज़ारी का जादुई अल्फ़ाज़ कहें। तीसरा मरहला, वो सेहत जो आप हासिल करेंगे यानी मुस्तक़बिल। आज की जादुई प्रैक्टिस में आप अपने जिस्म से मुतल्लिक किसी एक चीज़ का इंतखाब करें जिसको आप बेहतर बनाना चाहते हैं, लेकिन इसके लिए तशक्कुर की जादुई ताकत का इस्तेमाल ज़रा मुख्तलिफ अंदाज में करेंगे। आप अपने जिस्म के जिस हिस्से को बेहतर बनाना चाहते हैं, उसकी आइडियल हालत के बारे में ज़रा सोचें, क्योंकि जब आप किसी चीज़ की आइडियल हालत के लिए शुक्रगुज़ार होते हैं, तो इसको अपने पास आने के लिए आप इसे मुतहर्रिक कर देते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि जब किसी शख्स में कोई बीमारी या उसकी अलामात तशख़ीस की जाती हैं, तो वो ना सिर्फ इस बारे में बहुत ज़्यादा बातचीत करना शुरू कर देता है, बल्कि इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करने के साथ-साथ इस पर तहकीक और रिसर्च भी शुरू कर देता है कि इसके मुमकिना तबाहकुन असरात और ख़तरनाक नताइज क्या हो सकते हैं। दूसरे लफ्ज़ों में हम कह सकते हैं कि वो अपनी तमाम तर तवज्जो और ध्यान इस बीमारी पर लगा देता है। ताहम कानूनी कशिश इस बारे में ये कहता है कि जब तक हम किसी मसले से तवज्जो नहीं हटा लेते, इसे ख़त्म नहीं कर सकते, क्योंकि किसी भी मसले पर मुसलसल तवज्जो कायम रखने का मतलब इसे बढ़ावा देना है। लिहाजा इसके बरक्स हमें चाहिए कि हम इस मसले पर से अपनी तवज्जो बिल्कुल हटा लें और इसकी आइडियल सूरत-ए-हाल पर अपनी तमाम तर तवज्जो का रुख मोड़ दें। अपने ख़यालात और एहसासात का रुख भी इसी तरफ कर दें। जब हम आइडियल सूरत-ए-हाल के शुक्रगुज़ार होते हैं, तो ये तशक्कुर हमारे ख़यालात और एहसासात को भरपूर तरीके से इस्तेमाल करते हुए इस आइडियल सूरत-ए-हाल को एक ही हल्ले में हमारी तरफ खींच लाता है। आप जिस किस्म की सेहत और जिस्म को पसंद करते हैं और उसे हासिल करना चाहते हैं, ज़रा 1 मिनट के लिए तसव्वुर करें और अपनी आंखों को बंद करके ज़रा गौर करें कि आपने बिल्कुल वैसी ही सेहत हासिल कर ली है और वैसा ही आपका जिस्म बन चुका है। मसलन, अगर आप अपने गुर्दों की सेहत को शुक्रगुज़ारी के जादुई तरीके से बहाल करना चाहते हैं, तो फिर आपको ऐसे मजबूत और सेहतमंद गुर्दों का शुक्रगुज़ार होना चाहिए जो आपके जिस्म से फालतू और बेकार मादों को खारिज करके जिस्म को साफ-सुथरा खून मुहैया करते हैं। अगर आप अपने खून की सेहत बहाल रखना चाहते हैं, तो फिर आपको ऐसे खालिस और सेहतमंद खून का शुक्रगुज़ार होना चाहिए, जो आपके जिस्म के तमाम हिस्सों तक ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स की फराहमी को यकीनी बनाता है। अगर आप अपने दिल को सेहतमंद रखना चाहते हैं, तो फिर आपको अपने दिल का शुक्रगुज़ार होना चाहिए, जिसने आपके तमाम जिस्म के अफ़आल को बेहतर बनाया है। अगर आप अपनी आँखों की बसारत को बहाल करना चाहते या बेहतर बनाना चाहते हैं, तो फिर आपको ज़बरदस्त और शानदार विज़न का शुक्रगुज़ार होना चाहिए। अगर आप अपनी क़ुव्वत-ए-समाअत को बेहतर या बहाल करना चाहते हैं, तो फिर आपको भरपूर और कामिल समाअत का शुक्रगुज़ार होना चाहिए। अगर आप अपने जिस्म में मज़ीद चुस्ती और लचकीलापन देखना चाहते हैं, तो फिर आपको भरपूर लचकीले और फुर्तीले जिस्म का शुक्रगुज़ार होना चाहिए। अगर आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आइडियल वज़न के बारे में सोचें जिसे आप अपनाना चाहते हैं। इसके बाद तसव्वुर की आँख से खुद को वैसा ही देखने की कोशिश करें। कोई भी चीज़ जिसे आप बेहतर बनाना चाहते हैं या बहाल करना चाहते हैं, पहले तसव्वुराती तौर पर खुद को इस आइडियल सूरत-ए-हाल में ढाल कर देखें, इसके बाद इस सूरत-ए-हाल का शुक्रिया अदा करें। हिप्पोक्रेटिस ने कहा था, हमारे अंदर मौजूद नेचुरल फोर्सेस ही असल में बीमारियों को ख़त्म करती हैं। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप हर रोज़ हेल्थ प्रैक्टिस में जादू और मोजज़ात का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस प्रैक्टिस को आप दिन में मुतअद्दिद मरतबा भी कर सकते हैं। अगर आप वाकई अपनी सेहत की मुकम्मल बहाली या अपने जिस्म के किसी पहलू की भरपूर इम्प्रूवमेंट चाहते हैं, लेकिन इस बात का भी ख्याल रखना निहायत ज़रूरी है कि जब भी आप अपने दिल में अपनी सेहत या अपने जिस्म की मौजूदा हालत के बारे में मनफी ख्यालात व एहसासात को पैदा करें, तो इन्हें फ़ौरन ख़त्म कर दें और ख़ुद को आइडियल सूरत-ए-हाल में रख कर तहे दिल से इसके शुक्रगुज़ार हों। मैजिक प्रैक्टिस नंबर 16,
صحت کے میدان میں جادو اور معجزے۔ نمبر 1، اپنی نعمتوں کو شمار کریں۔ اپنے پاس موجود 10 نعمتوں کی فہرست تیار کریں اور ان کی وجہ بیان کریں کہ آپ ان کے شکر گزار کیوں ہیں۔ پھر اپنی فہرست پڑھیں اور ہر نعمت کے اختتام پر شکر گزاری کے الفاظ یعنی تھینک یو 3 دفعہ دہرائیں۔ نمبر 2، اپنی زندگی کے 3 مختلف اوقات کو یاد کریں جب آپ نہایت خوش ہوا کرتے تھے اور پھر دل کی اتھاہ گہرائیوں سے ان اوقات کا شکریہ ادا کریں۔ نمبر 3، اپنے جسم کے ایسے 5 فنکشن کے بارے میں سوچیں جو بالکل صحیح طور پر کام کر رہے ہیں، پھر ہر ایک کا فرداً شکریہ ادا کریں۔ نمبر 4، اپنی صحت اور جسم سے متعلق کسی ایک چیز کا انتخاب کریں جسے آپ بہتر بنانا چاہتے ہوں۔ پھر 1 منٹ کے لیے خود کو تصوراتی آنکھ سے اپنی صحت کی آئیڈیل صورتحال میں دیکھیں اور پھر اس آئیڈیل صورتحال کا بھرپور شکریہ ادا کیجیے۔ نمبر 5، آج رات سونے سے پہلے اپنے شکر گزاری کے جادوئی پتھر کو اٹھائیں اور آج کے دن جو کام سب سے بہتر ہوا ہے اس کے لیے شکر گزاری کے جادوئی الفاظ تھینک یو کہیں۔ السلام علیکم سامعین، کتاب شکر گزاری کا جادو کے 18ویں دن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اس کا عنوان ہے جادو بھرے کاموں کی فہرست۔ اس کتاب کی مصنفہ ہیں رونڈا بائرن اور اس کے مترجم ہیں پروفیسر زاہد محمود۔ سامعین، سیلف ہیلپ بک سیریز میں جانا مانا نام دارالشعور پبلشرز آڈیو بکس آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ بر وقت ہماری اپڈیٹس موصول کر سکیں۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں 18ویں دن کے ساتھ، اور اس کا آغاز ہو رہا ہے ایڈن فل پاٹس، ایک شاعر اور ناول نگار گزرے ہیں، ان کے کال کے ساتھ۔ ان کا کہنا ہے، یہ دنیا ایسی جادوئی چیزوں سے بھری پڑی ہے جو ہماری ذکاوت کو تیز کرنے کے انتظار میں ہے۔ اگر آپ اس بارے میں ذرا غور کریں تو معلوم ہوگا کہ تشکر ہمارا سب سے بہترین دوست ہے۔ یہ ہمیشہ آپ کے پاس رہتا ہے، ہمیشہ مدد کرنے کو تیار ہوتا ہے۔ یہ نہ تو آپ کو کبھی مایوس کرے گا اور نہ ہی ناکام۔ اس پر آپ جتنا زیادہ بھروسہ کریں گے یہ اتنی ہی آپ کی مدد کرے گا اور آپ کی زندگی کو اتنا ہی خوشگوار بنا دے گا۔ آج کی شکر گزاری کی جادوئی پریکٹس سے آپ یہ سیکھ سکیں گے کہ تشکر پر کیسے زیادہ سے زیادہ بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور یہ آپ کے لیے کیسے زیادہ سے زیادہ شکر گزاری کا جادوئی کردار ادا کر سکتا ہے۔ ہمیں اپنی زندگی میں ہر روز ایسے چھوٹے سے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے جنہیں حل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ بعض اوقات جب ہم کسی مسئلے کو حل نہیں کر سکتے تو اس کے سامنے خود کو بے بس محسوس کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کا مسئلہ یہ ہو کہ اپنے کاموں کو نپٹانے کے لیے آپ کے پاس وقت کی شدید قلت ہو، کیونکہ ایک دن میں صرف 24 گھنٹے ہوتے ہیں جبکہ آپ کے کام ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ ہوں۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے کاموں سے عاجز آ چکے ہوں اور آپ کو مزید فارغ وقت درکار ہو، لیکن آپ کو یہ فارغ وقت کسی بھی صورت نہیں مل رہا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی ذمہ داری گھر میں رہ کر بچوں کی دیکھ بھال کرنا ہو اور آپ اس کام کے نتیجے میں تھکاوٹ سے چور اور نڈھال ہو چکے ہوں اور آپ کو فارغ وقت نکالنے کی کوئی صورت نظر نہ آ رہی ہو۔ یا اسی طرح کا کوئی اور مسئلہ آپ کو درپیش ہو سکتا ہے جسے حل کرنے کی اشد ضرورت ہو، لیکن آپ کے ذہن میں کوئی ایسا آئیڈیا نہیں آ رہا جس کی بدولت آپ اسے حل کر سکیں۔ ہو سکتا ہے آپ کی کوئی نہایت قیمتی چیز گم ہو گئی ہو جسے تلاش کرنے کے لیے آپ نے بھرپور کوشش کی، لیکن بدقسمتی سے وہ چیز نہیں مل رہی۔ ہو سکتا ہے آپ کوئی چیز تلاش کر رہے ہوں جیسے کوئی پالتو جانور، بچوں کے لیے آیا، اچھا سا ہیئر ڈریسر، کوئی ماہر ڈینٹسٹ، لیکن تلاش بسیار کے باوجود آپ کو اپنی مطلوبہ شے نہیں ملتی۔ اسی طرح ہو سکتا ہے آپ کسی ایسی پریشانی میں مبتلا ہوں کہ آپ کے کسی دوست نے آپ کے ذمہ کوئی کام لگایا، لیکن نہ تو آپ کام کرنے کی پوزیشن میں ہیں اور نہ ہی دوست کو جواب دے سکتے ہیں۔ یا ہو سکتا ہے آپ کا کسی کے ساتھ جھگڑا ہو گیا ہو اور بجائے تنازع حل ہونے کے مزید بگڑتا جا رہا ہو۔ جادو بھرے کاموں کی فہرست کی یہ پریکٹس آپ کے اسی نوع کے چھوٹے چھوٹے مسائل جو روزمرہ زندگی میں پیش آتے رہتے ہیں کو حل کرنے میں آپ کی بھرپور مدد کرے گی۔ اس شکر گزاری کی جادوئی پریکٹس کے نتائج دیکھ کر آپ حیران رہ جائیں گے۔ جب آپ تشکر کی جادوئی طاقت کو قانون کشش کے ساتھ ضم کرتے ہیں تو پھر تمام لوگ، حالات اور واقعات آپ کے حق میں ہو جاتے ہیں۔ آپ کو معلوم بھی نہیں ہوگا کہ یہ کام کیسے ہوا اور آپ کے حق میں کیسے کر دیا گیا، لیکن یہ معلوم کرنا آپ کا کام نہیں ہے، بلکہ آپ کا کام صرف یہ ہے کہ آپ جو کام کرانا چاہتے ہیں اس کے لیے جس قدر ممکن ہو سکے شکر گزاری کے جذبات محسوس کریں۔
آج اپنے ان کاموں کی ایک تحریری فہرست مرتب کریں جو آپ کے نزدیک سب سے اہم ہیں اور آپ پہلی فرصت میں انہیں مکمل کرنا چاہتے ہیں۔ یہ فہرست مکمل کرنے کے بعد اس کو ایک عنوان بھی دیں، یعنی جادو بھرے کاموں کی فہرست۔ اس فہرست میں ممکن ہے آپ ان کاموں کو درج کریں جن کے کرنے کے لیے آپ کے پاس وقت نہیں ہے یا آپ انہیں نہیں کرنا چاہتے، خواہ یہ روزمرہ کے چھوٹے چھوٹے مسائل ہوں یا آپ کی زندگی کے بڑے مسائل۔ بہرحال آپ ایک دفعہ اپنی زندگی کے چھوٹے بڑے تمام مسائل پر سرسری نظر ضرور ڈالیں۔ جب آپ اپنی یہ فہرست مکمل کر چکیں تو اس میں سے 3 ایسے کاموں کو منتخب کر لیجئے جن پر آپ نے آج ہی فوکس کرنا ہے۔ پھر ان 3 میں سے ایک ایک کر کے ہر ایک کے بارے میں تصور کریں کہ جادوئی انداز میں آپ کا وہ کام کر دیا گیا ہے۔ علاوہ ازیں تصور کریں کہ تمام لوگوں، حالات و واقعات کو آپ کے کام کی ذمہ داری تفویض کر دی گئی ہے۔ اب آپ تصور کریں کہ آپ کے تمام کام کر دیے گئے ہیں، تمام مسائل حل ہو گئے ہیں اور آپ جواب میں ان کا بے حد شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ ان 3 کاموں میں سے ہر ایک پر کم از کم 1 منٹ ضرور صرف کریں، یہ یقین کرتے ہوئے کہ وہ ہو چکا ہے اور آپ اس کے ہونے پر بہت زیادہ شکر گزار ہیں۔ اسی طرح آپ ان تمام کاموں پر یہ جادوئی مشق کر سکتے ہیں جو ان 3 کاموں کے علاوہ آپ کی فہرست میں موجود ہے۔ یہ شکر گزاری کی جادوئی پریکٹس کس قدر طاقتور ہے، اس کو ثابت کرنے کے لیے میں آپ کو اپنی بیٹی کی کہانی سناتی ہوں جس نے اس شکر گزاری کی جادوئی پریکٹس کو اپنے گم شدہ پرس کے واپسی کے حصول کے لیے استعمال کیا تھا۔ وہ کہانی یہ ہے کہ ایک رات میری بیٹی کہیں باہر گئی ہوئی تھی۔ اگلی صبح جب وہ واپس آئی تو اس نے دیکھا کہ اس کا پرس کہیں گم ہو گیا ہے اور اسے یہ اندازہ بھی نہیں تھا کہ وہ کہاں گم ہوا۔ اس نے اس ریسٹورانٹ میں فون کیا جہاں وہ ڈنر کے لیے گئی تھی، اس ٹیکسی کمپنی کو فون کیا جس ٹیکسی سے وہ گھر لوٹی تھی، مقامی پولیس اسٹیشن فون کیا اور پھر گلیوں میں تلاش کیا اور آس پاس کے گھروں پر دستک دے کر ان سے پوچھا، لیکن کہیں سے بھی اس کا پرس پتہ نہ چلا۔ واضح رہے کہ عام سی چیزوں کے ساتھ ساتھ اس کے پرس میں بے شمار قیمتی چیزیں بھی تھیں، یعنی اس کے تمام ATM کارڈز، بینک کریڈٹ کارڈ، ڈرائیونگ لائسنس وغیرہ وغیرہ۔ اس ضمن میں سب سے زیادہ فکر مندی کی بات یہ تھی کہ اس پرس میں میری بیٹی کے ساتھ رابطے کے لیے کوئی تازہ انفارمیشن موجود نہیں تھی، کیونکہ وہ کچھ عرصہ غیر ملک میں گزار کر حال ہی میں یہاں آئی تھی۔ پبلک فون نمبروں کی لسٹ میں بھی کہیں اس کا نام نہیں تھا، اس لیے اس کے پرس کے ملنے کی بظاہر کوئی امید نہیں تھی۔ ان تمام ناممکنات کے باوجود میری بیٹی نے مذکورہ بالا شکر گزاری کی جادوئی پریکٹس شروع کر دی۔ وہ ایک جگہ آنکھیں بند کر کے بیٹھ گئی اور اپنے دماغ میں اس کی تصویر جما لی اور تصوراتی آنکھوں سے دیکھنا شروع کر دیا کہ وہ پرس اس کے ہاتھوں میں ہے۔ اس نے پرس کھولا اور اس میں موجود تمام اشیاء کو دیکھا تو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے اس کا شکریہ ادا کیا کہ اس کا پرس اس کے ہاتھوں میں موجود ہے۔ باقی دن بھی وہ اسی طرح کرتی رہی۔ جب بھی اسے پرس کا خیال آتا وہ اسی طرح آنکھیں بند کرتی اور اپنے پرس کو اپنے ہاتھوں میں محسوس کرتے ہوئے اس کا شکریہ ادا کرتی۔ دن بھر کی اس جادوئی پریکٹس کے بعد خدا کا کرنا یہ ہوا کہ اگلی رات اسے ایک ایسے کسان کی فون کال موصول ہوئی جو اس کے گھر سے تقریباً 100 میل دور رہتا تھا۔ اس کسان نے فون پر بتایا کہ اسے ایک پرس ملا ہے اور اس نے یہ مزید بتایا کہ اسے یہ پرس میری بیٹی کے گھر سے باہر ہی گلی میں پڑا ہوا کہیں ملا تھا۔ اس نے پرس میں موجود تمام سامان کو ٹٹول کر اس کے مالک کا ایڈریس یا فون نمبر ڈھونڈنے کی بھرپور کوشش کی اور اسے جو نمبر ملا اس پر متعدد مرتبہ فون کر کے اس کے مالک کو بھی ڈھونڈنا چاہا، لیکن اسے کوئی کامیابی نہیں ملی۔ لہٰذا اس نے اپنی یہ کوشش ترک کر کے فارم واپس جانے کا فیصلہ کیا اور پرس بھی اپنے ساتھ ہی لے گیا۔ جب وہ اپنے فارم پر جا رہا تھا تو ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ پرس مسلسل اسے ملامت کر رہا ہے، تو اس نے ایک بار پھر اس کے مالک کو ڈھونڈنے کی کوشش کی۔ اسے پرس میں ایک چھوٹا سا کارڈ ملا جس پر کسی کرسچن آدمی کا نام لکھا ہوا تھا، تو اس نے اس آدمی کے نام کو میری بیٹی کے خاندانی نام یعنی سر نیم کے ساتھ جوڑ کر ڈائریکٹری اسسٹنٹ کو فون کیا تو ڈائریکٹری میں سے اسے اسی نام کا ایک نمبر مل گیا جس پر اس نے فون کر کے پرس کی اطلاع دی۔ جس نمبر پر فارمر نے فون کیا وہ میری بیٹی کے والد کا نمبر تھا۔ ہم آج تک حیران ہیں کہ فارمر نے یہ نمبر کیسے تلاش کر لیا تھا، کیونکہ یہ نمبر تو پبلک ڈائریکٹری میں موجود ہی نہیں ہے۔ اس واقعے کے بعد ہم نے کئی مرتبہ ڈائریکٹری اسسٹنٹ کو فون کر کے اس نمبر کا پتہ چلانے کی کوشش کی، لیکن ہمیں ہر دفعہ ایک ہی جواب ملتا، سوری، اس نام کا کوئی نمبر ڈائریکٹری لسٹ میں موجود نہیں ہے۔ 100 میل دور سے بظاہر انتہائی ناممکن نظر آنے والے واقعات کے ذریعے میری بیٹی کا پرس بالکل صحیح سلامت اس کے ہاتھوں میں پہنچ گیا۔ یہ کتنا حیران کن معاملہ ہے، لیکن میری بیٹی نے صرف اپنے حصے کا کام کیا تھا کہ اس نے اپنے پرس کے ملنے سے پہلے ہی تصور کر لیا کہ اسے یہ پرس واپس مل چکا ہے اور اس نے اس کا بھرپور شکریہ ادا کیا۔ یاد رہے کہ تشکر کی جادوئی طاقت ہمیشہ آپ کے انتظار میں رہتی ہے اور اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ اسے کیسے استعمال کرتے ہیں۔
لہٰذا آپ کا کام ہے کہ آپ اسے دریافت کریں اور پھر بھرپور طریقے سے اس کا ویسے ہی استعمال کریں جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ میجک پریکٹس نمبر 18، جادو بھرے کاموں کی فہرست۔ نمبر 1، اپنی نعمتوں کو یاد کریں۔ اپنے پاس موجود 10 نعمتوں کی ایک فہرست مرتب کریں اور ہر ایک کی وجہ بیان کریں کہ آپ اس کے شکر گزار کیوں ہیں۔ پھر اپنی یہ فہرست پڑھیں اور ہر دفعہ ہر نعمت کے اختتام پر 3 دفعہ شکریہ ادا کریں۔ نمبر 2، اپنے ان تمام کاموں کی ایک تحریری فہرست تیار کریں جو آپ کے نزدیک سب سے اہم ہیں اور آپ جن کو پہلی فرصت میں کرنا چاہتے ہیں۔ نمبر 3، اپنی فہرست میں سے 3 اہم کاموں کا انتخاب کریں اور پھر باری باری ہر ایک کے بارے میں تصور کریں کہ وہ کام ہو گیا ہے۔ نمبر 4، مذکورہ بالا تینوں کاموں میں سے ہر ایک پر کم از کم 1 منٹ ضرور صرف کریں۔ یہ سوچئے کہ آپ کا کام ہو گیا ہے اور آپ جواب میں اس کا بھرپور شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ نمبر 5، آج رات سونے سے پہلے اپنے شکر گزاری کے جادوئی پتھر کو اٹھائیں اور آج کے دن جو کام سب سے بہتر ہوا ہے اس کے لیے شکر گزاری کے جادوئی الفاظ تھینک یو کہیں۔ السلام علیکم سامعین، کتاب شکر گزاری کا جادو کے 18ویں دن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اس کا عنوان ہے جادو بھرے کاموں کی فہرست۔ اس کتاب کی مصنفہ ہیں رونڈا بائرن اور اس کے مترجم ہیں پروفیسر زاہد محمود۔ سامعین، سیلف ہیلپ بک سیریز میں جانا مانا نام دارالشعور پبلشرز آڈیو بکس آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ بر وقت ہماری اپڈیٹس موصول کر سکیں۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں 18ویں دن کے ساتھ، اور اس کا آغاز ہو رہا ہے ایڈن فل پاٹس، ایک شاعر اور ناول نگار گزرے ہیں، ان کے کال کے ساتھ۔ ان کا کہنا ہے، یہ دنیا ایسی جادوئی چیزوں سے بھری پڑی ہے جو ہماری ذکاوت کو تیز کرنے کے انتظار میں ہے۔ اگر آپ اس بارے میں ذرا غور کریں تو معلوم ہوگا کہ تشکر ہمارا سب سے بہترین دوست ہے۔ یہ ہمیشہ آپ کے پاس رہتا ہے، ہمیشہ مدد کرنے کو تیار ہوتا ہے۔ یہ نہ تو آپ کو کبھی مایوس کرے گا اور نہ ہی ناکام۔ اس پر آپ جتنا زیادہ بھروسہ کریں گے یہ اتنی ہی آپ کی مدد کرے گا اور آپ کی زندگی کو اتنا ہی خوشگوار بنا دے گا۔ آج کی شکر گزاری کی جادوئی پریکٹس سے آپ یہ سیکھ سکیں گے کہ تشکر پر کیسے زیادہ سے زیادہ بھروسہ کیا جا سکتا ہے اور یہ آپ کے لیے کیسے زیادہ سے زیادہ شکر گزاری کا جادوئی کردار ادا کر سکتا ہے۔ ہمیں اپنی زندگی میں ہر روز ایسے چھوٹے سے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے جنہیں حل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ بعض اوقات جب ہم کسی مسئلے کو حل نہیں کر سکتے تو اس کے سامنے خود کو بے بس محسوس کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کا مسئلہ یہ ہو کہ اپنے کاموں کو نپٹانے کے لیے آپ کے پاس وقت کی شدید قلت ہو، کیونکہ ایک دن میں صرف 24 گھنٹے ہوتے ہیں جبکہ آپ کے کام ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ ہوں۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے کاموں سے عاجز آ چکے ہوں اور آپ کو مزید فارغ وقت درکار ہو، لیکن آپ کو یہ فارغ وقت کسی بھی صورت نہیں مل رہا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کی ذمہ داری گھر میں رہ کر بچوں کی دیکھ بھال کرنا ہو اور آپ اس کام کے نتیجے میں تھکاوٹ سے چور اور نڈھال ہو چکے ہوں اور آپ کو فارغ وقت نکالنے کی کوئی صورت نظر نہ آ رہی ہو۔ یا اسی طرح کا کوئی اور مسئلہ آپ کو درپیش ہو سکتا ہے جسے حل کرنے کی اشد ضرورت ہو، لیکن آپ کے ذہن میں کوئی ایسا آئیڈیا نہیں آ رہا جس کی بدولت آپ اسے حل کر سکیں۔ ہو سکتا ہے آپ کی کوئی نہایت قیمتی چیز گم ہو گئی ہو جسے تلاش کرنے کے لیے آپ نے بھرپور کوشش کی، لیکن بدقسمتی سے وہ چیز نہیں مل رہی۔ ہو سکتا ہے آپ کوئی چیز تلاش کر رہے ہوں جیسے کوئی پالتو جانور، بچوں کے لیے آیا، اچھا سا ہیئر ڈریسر، کوئی ماہر ڈینٹسٹ، لیکن تلاش بسیار کے باوجود آپ کو اپنی مطلوبہ شے نہیں ملتی۔ اسی طرح ہو سکتا ہے آپ کسی ایسی پریشانی میں مبتلا ہوں کہ آپ کے کسی دوست نے آپ کے ذمہ کوئی کام لگایا، لیکن نہ تو آپ کام کرنے کی پوزیشن میں ہیں اور نہ ہی دوست کو جواب دے سکتے ہیں۔ یا ہو سکتا ہے آپ کا کسی کے ساتھ جھگڑا ہو گیا ہو اور بجائے تنازع حل ہونے کے مزید بگڑتا جا رہا ہو۔ جادو بھرے کاموں کی فہرست کی یہ پریکٹس آپ کے اسی نوع کے چھوٹے چھوٹے مسائل جو روزمرہ زندگی میں پیش آتے رہتے ہیں کو حل کرنے میں آپ کی بھرپور مدد کرے گی۔ اس شکر گزاری کی جادوئی پریکٹس کے نتائج دیکھ کر آپ حیران رہ جائیں گے۔ جب آپ تشکر کی جادوئی طاقت کو قانون کشش کے ساتھ ضم کرتے ہیں تو پھر تمام لوگ، حالات اور واقعات آپ کے حق میں ہو جاتے ہیں۔ آپ کو معلوم بھی نہیں ہوگا کہ یہ کام کیسے ہوا اور آپ کے حق میں کیسے کر دیا گیا، لیکن یہ معلوم کرنا آپ کا کام نہیں ہے، بلکہ آپ کا کام صرف یہ ہے کہ آپ جو کام کرانا چاہتے ہیں اس کے لیے جس قدر ممکن ہو سکے شکر گزاری کے جذبات محسوس کریں۔
آج اپنے ان کاموں کی ایک تحریری فہرست مرتب کریں جو آپ کے نزدیک سب سے اہم ہیں اور آپ پہلی فرصت میں انہیں مکمل کرنا چاہتے ہیں۔ یہ فہرست مکمل کرنے کے بعد اس کو ایک عنوان بھی دیں، یعنی جادو بھرے کاموں کی فہرست۔ اس فہرست میں ممکن ہے آپ ان کاموں کو درج کریں جن کے کرنے کے لیے آپ کے پاس وقت نہیں ہے یا آپ انہیں نہیں کرنا چاہتے، خواہ یہ روزمرہ کے چھوٹے چھوٹے مسائل ہوں یا آپ کی زندگی کے بڑے مسائل۔ بہرحال آپ ایک دفعہ اپنی زندگی کے چھوٹے بڑے تمام مسائل پر سرسری نظر ضرور ڈالیں۔ جب آپ اپنی یہ فہرست مکمل کر چکیں تو اس میں سے 3 ایسے کاموں کو منتخب کر لیجئے جن پر آپ نے آج ہی فوکس کرنا ہے۔ پھر ان 3 میں سے ایک ایک کر کے ہر ایک کے بارے میں تصور کریں کہ جادوئی انداز میں آپ کا وہ کام کر دیا گیا ہے۔ علاوہ ازیں تصور کریں کہ تمام لوگوں، حالات و واقعات کو آپ کے کام کی ذمہ داری تفویض کر دی گئی ہے۔ اب آپ تصور کریں کہ آپ کے تمام کام کر دیے گئے ہیں، تمام مسائل حل ہو گئے ہیں اور آپ جواب میں ان کا بے حد شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ ان 3 کاموں میں سے ہر ایک پر کم از کم 1 منٹ ضرور صرف کریں، یہ یقین کرتے ہوئے کہ وہ ہو چکا ہے اور آپ اس کے ہونے پر بہت زیادہ شکر گزار ہیں۔ اسی طرح آپ ان تمام کاموں پر یہ جادوئی مشق کر سکتے ہیں جو ان 3 کاموں کے علاوہ آپ کی فہرست میں موجود ہے۔ یہ شکر گزاری کی جادوئی پریکٹس کس قدر طاقتور ہے، اس کو ثابت کرنے کے لیے میں آپ کو اپنی بیٹی کی کہانی سناتی ہوں جس نے اس شکر گزاری کی جادوئی پریکٹس کو اپنے گم شدہ پرس کے واپسی کے حصول کے لیے استعمال کیا تھا۔ وہ کہانی یہ ہے کہ ایک رات میری بیٹی کہیں باہر گئی ہوئی تھی۔ اگلی صبح جب وہ واپس آئی تو اس نے دیکھا کہ اس کا پرس کہیں گم ہو گیا ہے اور اسے یہ اندازہ بھی نہیں تھا کہ وہ کہاں گم ہوا۔ اس نے اس ریسٹورانٹ میں فون کیا جہاں وہ ڈنر کے لیے گئی تھی، اس ٹیکسی کمپنی کو فون کیا جس ٹیکسی سے وہ گھر لوٹی تھی، مقامی پولیس اسٹیشن فون کیا اور پھر گلیوں میں تلاش کیا اور آس پاس کے گھروں پر دستک دے کر ان سے پوچھا، لیکن کہیں سے بھی اس کا پرس پتہ نہ چلا۔ واضح رہے کہ عام سی چیزوں کے ساتھ ساتھ اس کے پرس میں بے شمار قیمتی چیزیں بھی تھیں، یعنی اس کے تمام اے ٹی ایم کارڈز، بینک کریڈٹ کارڈ، ڈرائیونگ لائسنس وغیرہ وغیرہ۔ اس ضمن میں سب سے زیادہ فکر مندی کی بات یہ تھی کہ اس پرس میں میری بیٹی کے ساتھ رابطے کے لیے کوئی تازہ انفارمیشن موجود نہیں تھی، کیونکہ وہ کچھ عرصہ غیر ملک میں گزار کر حال ہی میں یہاں آئی تھی۔ پبلک فون نمبروں کی لسٹ میں بھی کہیں اس کا نام نہیں تھا، اس لیے اس کے پرس کے ملنے کی بظاہر کوئی امید نہیں تھی۔ ان تمام ناممکنات کے باوجود میری بیٹی نے مذکورہ بالا شکر گزاری کی جادوئی پریکٹس شروع کر دی۔ وہ ایک جگہ آنکھیں بند کر کے بیٹھ گئی اور اپنے دماغ میں اس کی تصویر جما لی اور تصوراتی آنکھوں سے دیکھنا شروع کر دیا کہ وہ پرس اس کے ہاتھوں میں ہے۔ اس نے پرس کھولا اور اس میں موجود تمام اشیاء کو دیکھا تو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے اس کا شکریہ ادا کیا کہ اس کا پرس اس کے ہاتھوں میں موجود ہے۔ باقی دن بھی وہ اسی طرح کرتی رہی۔ جب بھی اسے پرس کا خیال آتا وہ اسی طرح آنکھیں بند کرتی اور اپنے پرس کو اپنے ہاتھوں میں محسوس کرتے ہوئے اس کا شکریہ ادا کرتی۔ دن بھر کی اس جادوئی پریکٹس کے بعد خدا کا کرنا یہ ہوا کہ اگلی رات اسے ایک ایسے کسان کی فون کال موصول ہوئی جو اس کے گھر سے تقریباً 100 میل دور رہتا تھا۔ اس کسان نے فون پر بتایا کہ اسے ایک پرس ملا ہے اور اس نے یہ مزید بتایا کہ اسے یہ پرس میری بیٹی کے گھر سے باہر ہی گلی میں پڑا ہوا کہیں ملا تھا۔ اس نے پرس میں موجود تمام سامان کو ٹٹول کر اس کے مالک کا ایڈریس یا فون نمبر ڈھونڈنے کی بھرپور کوشش کی اور اسے جو نمبر ملا اس پر متعدد مرتبہ فون کر کے اس کے مالک کو بھی ڈھونڈنا چاہا، لیکن اسے کوئی کامیابی نہیں ملی۔ لہٰذا اس نے اپنی یہ کوشش ترک کر کے فارم واپس جانے کا فیصلہ کیا اور پرس بھی اپنے ساتھ ہی لے گیا۔ جب وہ اپنے فارم پر جا رہا تھا تو ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ پرس مسلسل اسے ملامت کر رہا ہے، تو اس نے ایک بار پھر اس کے مالک کو ڈھونڈنے کی کوشش کی۔ اسے پرس میں ایک چھوٹا سا کارڈ ملا جس پر کسی کرسچن آدمی کا نام لکھا ہوا تھا، تو اس نے اس آدمی کے نام کو میری بیٹی کے خاندانی نام یعنی سر نیم کے ساتھ جوڑ کر ڈائریکٹری اسسٹنٹ کو فون کیا تو ڈائریکٹری میں سے اسے اسی نام کا ایک نمبر مل گیا جس پر اس نے فون کر کے پرس کی اطلاع دی۔ جس نمبر پر فارمر نے فون کیا وہ میری بیٹی کے والد کا نمبر تھا۔ ہم آج تک حیران ہیں کہ فارمر نے یہ نمبر کیسے تلاش کر لیا تھا، کیونکہ یہ نمبر تو پبلک ڈائریکٹری میں موجود ہی نہیں ہے۔ اس واقعے کے بعد ہم نے کئی مرتبہ ڈائریکٹری اسسٹنٹ کو فون کر کے اس نمبر کا پتہ چلانے کی کوشش کی، لیکن ہمیں ہر دفعہ ایک ہی جواب ملتا، سوری، اس نام کا کوئی نمبر ڈائریکٹری لسٹ میں موجود نہیں ہے۔ 100 میل دور سے بظاہر انتہائی ناممکن نظر آنے والے واقعات کے ذریعے میری بیٹی کا پرس بالکل صحیح سلامت اس کے ہاتھوں میں پہنچ گیا۔ یہ کتنا حیران کن معاملہ ہے، لیکن میری بیٹی نے صرف اپنے حصے کا کام کیا تھا کہ اس نے اپنے پرس کے ملنے سے پہلے ہی تصور کر لیا کہ اسے یہ پرس واپس مل چکا ہے اور اس نے اس کا بھرپور شکریہ ادا کیا۔ یاد رہے کہ تشکر کی جادوئی طاقت ہمیشہ آپ کے انتظار میں رہتی ہے اور اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ اسے کیسے استعمال کرتے ہیں۔
لہٰذا آپ کا کام ہے کہ آپ اسے دریافت کریں اور پھر بھرپور طریقے سے اس کا ویسے ہی استعمال کریں جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ میجک پریکٹس نمبر 18، جادو بھرے کاموں کی فہرست۔ نمبر 1، اپنی نعمتوں کو یاد کریں۔ اپنے پاس موجود 10 نعمتوں کی ایک فہرست مرتب کریں اور ہر ایک کی وجہ بیان کریں کہ آپ اس کے شکر گزار کیوں ہیں۔ پھر اپنی یہ فہرست پڑھیں اور ہر دفعہ ہر نعمت کے اختتام پر 3 دفعہ شکریہ ادا کریں۔ نمبر 2، اپنے ان تمام کاموں کی ایک تحریری فہرست تیار کریں جو آپ کے نزدیک سب سے اہم ہیں اور آپ جن کو پہلی فرصت میں کرنا چاہتے ہیں۔ نمبر 3، اپنی فہرست میں سے 3 اہم کاموں کا انتخاب کریں اور پھر باری باری ہر ایک کے بارے میں تصور کریں کہ وہ کام ہو گیا ہے۔ نمبر 4، مذکورہ بالا تینوں کاموں میں سے ہر ایک پر کم از کم 1 منٹ ضرور صرف کریں۔ یہ سوچئے کہ آپ کا کام ہو گیا ہے اور آپ جواب میں اس کا بھرپور شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ نمبر 5، آج رات سونے سے پہلے اپنے شکر گزاری کے جادوئی پتھر کو اٹھائیں اور آج کے دن جو کام سب سے بہتر ہوا ہے اس کے لیے شکر گزاری کے جادوئی الفاظ تھینک یو کریں۔ السلام علیکم سامعین، کتاب شکر گزاری کا جادو کی 19ویں قسط کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ اس قسط کا عنوان ہے قدموں کے جادو بھرے نشانات۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اس کتاب کی مصنفہ ہیں رونڈا بائرن اور اس کے مترجم ہیں پروفیسر زاہد محمود، اور اسے آپ کے لیے پیش کر رہے ہیں دارالشعور پبلشرز۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی دبائیے تاکہ آپ کو ہماری اپڈیٹس بر وقت موصول ہوتی رہیں۔ تو بڑھتے ہیں 19ویں قسط کی طرف۔ 19واں دن، قدموں کے جادو بھرے نشانات۔ اور شروع میں جو ہمارے پاس ایک کال ہے البرٹ آئنسٹائن کا، آپ ان کے نام سے بخوبی واقف ہیں کہ نوبل انعام یافتہ فزسٹ تھے یہ۔ ان کا کہنا ہے، ہر روز میں اپنے آپ کو کم از کم 100 مرتبہ یہ یاد دلاتا ہوں کہ میری اندرونی اور بیرونی زندگی کا انحصار دوسرے لوگوں کی محنت پر ہے، خواہ وہ زندہ ہو یا مر گئے ہوں، اور جو کچھ میں ان سے حاصل کر رہا ہوں اسی کے بقدر انہیں دینے کے لیے مجھے بھرپور کوشش کرنی چاہیے۔ سامعین، ان لفظوں کے ساتھ آئنسٹائن نے ہمیں ایک ایسا تحفہ دیا ہے جو اس کی تمام سائنسی دریافتوں کے مساوی اہمیت کا حامل ہے۔ ان لفظوں میں اس نے ہمیں اپنی کامیابی کے جادوئی رازوں میں سے ایک راز بتایا ہے، یعنی ہر روز شکر گزاری کی تعمیل۔ آج کی جادوئی پریکٹس کے پیچھے دراصل آئنسٹائن کی تحریک بھی کام کر رہی ہے، لہٰذا آپ کو بھی اپنی زندگی میں کامیابی لانے کے لیے اس کے نقش قدم پر چلنا ہوگا۔ آج آپ کو بھی آئنسٹائن کی طرح 100 مرتبہ تھینک یو کہنا ہوگا، اور آپ یہ کام 100 قدموں کے جادو بھرے نشانات کی پیروی کرتے ہوئے کریں گے۔ بظاہر آپ کو یہ پریکٹس شاید ناقابل یقین اور عجیب سی لگے گی کہ قدموں کے نشانات پر چلنے یا انہیں گن گن کر رکھنے سے آپ کی زندگی میں کیا فرق پڑ سکتا ہے، لیکن آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ جو اقدامات آپ کر سکتے ہیں یہ ان میں سب سے زیادہ طاقتور ہیں۔ وسیم ایوارڈ ایک مصنف گزرے ہیں، ان کا کہنا ہے، خدا نے آپ کو آج 86,400 سیکنڈ کا تحفہ دیا ہے، کیا آپ ان میں سے 1 سیکنڈ بھی تھینک یو کہنے کے لیے استعمال کیا ہے؟ قدموں کے جادو بھرے نشانات کی یہ پریکٹس کرنے کے لیے آپ ایسا کریں کہ جب اپنا ایک قدم اٹھا کر زمین پر رکھیں تو اپنے دل ہی دل میں جادوئی لفظ تھینک یو کہیں، اور پھر جو ہی دوسرا قدم زمین پر رکھیں تو پھر تھینک یو، یعنی پہلے قدم پر تھینک یو، دوسرے پر، تیسرے پر، اور اسی طرح 100 قدم پورے ہو جائیں اور آپ تھینک یو کہتے جائیں۔ مذکورہ جادوئی پریکٹس کی سب سے بہترین بات یہ ہے کہ آپ اسے کسی بھی وقت، کسی بھی جگہ اور جتنی مرتبہ چاہے کر سکتے ہیں۔ اپنے گھر میں ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں جاتے ہوئے، یا کافی اور لنچ کے لیے، کچرا پھینکنے کے لیے جاتے ہوئے، بزنس میٹنگ کے لیے، ٹیکسی، ٹرین، بس وغیرہ، یعنی کہ کچھ بھی کام کرتے ہوئے آپ یہ پریکٹس دہرا سکتے ہیں۔ اسی طرح کسی اور اہم کام کے لیے اگر آپ جا رہے ہوں تو وہاں بھی اس جادوئی پریکٹس کو کیا جا سکتا ہے۔ مثلاً امتحان کے لیے جاتے ہوئے، جاب انٹرویو، آڈیشن، کلائنٹ سے ملنے، بینک، ATM، ڈینٹسٹ، ڈاکٹر، ہیئر ڈریسر، اپنی ٹیم کا میچ دیکھنے، راہداری میں سے گزرتے ہوئے، ایئرپورٹ کے ٹرمینل میں سے جاتے ہوئے، پارک میں، یا ایک بلاک سے دوسرے بلاک تک جاتے ہوئے بھی آپ اس پریکٹس کو بخیر و خوبی انجام دے سکتے ہیں۔ میں بھی اس جادو بھرے نقشہ قدم کی پریکٹس کو اپنے گھر کے اندر یا آس پاس ہی کہیں آتے جاتے ہوئے کرتی رہتی ہوں۔ مثلاً اپنے بیڈ روم سے باتھ روم تک جاتے ہوئے، کچن سے بیڈ روم، باہر اپنی کار کی طرف جاتے ہوئے، یا میل باکس کی طرف جاتے ہوئے، عموماً میں یہ پریکٹس کرتی ہوں۔ اسی طرح جب میں گلی سے گزرتی ہوں یا پیدل چل کر کہیں جاتی ہوں تو پھر تمام راستہ جادو بھرے قدم اٹھاتی جاتی ہوں۔
अगर आप इस बात का नोटिस लें कि ये जादुई प्रैक्टिस शुरू करने से पहले आप कैसा महसूस कर रहे थे और शुरू करने के बाद कैसा महसूस कर रहे हैं, तो आपको एक बड़ा फ़र्क नज़र आएगा। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप जिस वक़्त ये जादुई प्रैक्टिस कर रहे हों, तो इस वक़्त तशक्कुर के बहुत ज़्यादा जज़्बात महसूस करें, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि आप इस प्रैक्टिस के बाद खुद को बहुत ज़्यादा खुश महसूस करेंगे। अगर आप खुद को गमगीन या अफ़सरदा महसूस कर रहे थे, तो इस जादुई प्रैक्टिस से आपका मूड खुशगवार हो जाएगा, और अगर आप पहले भी अपने आप को बेहतर महसूस कर रहे थे, तो फिर ये जादुई प्रैक्टिस आपके एहसासात को और ज़्यादा बुलंद कर देगी। कदमों के जादू भरे निशानात की प्रैक्टिस को मज़ीद मौसर बनाने के लिए इसको तकरीबन 90 सेकंड यानी 1.5 मिनट का टाइम दीजिए। ये वो टाइम है कि अगर एक आदमी औसत दरमियानी रफ्तार से चले तो 100 पूरे कदम हो सकते हैं। ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कि आप बिल्कुल ही पूरे 100 कदम उठाएं, बल्कि कम से कम इतने कदम होने चाहिए, क्योंकि ये तादाद आपके महसूस करने के अंदाज में एक वाज़ेह फ़र्क पैदा कर देगी। जब आपको एक बार पूरा अंदाजा हो जाए कि 100 कदमों का कितना फासला होता है, तो फिर आप दिन में किसी भी वक्त शुक्रिया के 100 कदम उठा सकते हैं। याद रहे कि जब आप ये जादुई प्रैक्टिस अंजाम दे रहे हों, तो इस वक्त कदमों की तादाद मत गिनें, क्योंकि ऐसी सूरत में आपका ध्यान तहे दिल से शुक्रगुजार होने के बजाय कदमों की गिनती की तरफ चला जाएगा। आप जब आज की जादुई प्रैक्टिस मुकम्मल कर लेंगे, तो उस वक्त थैंक यू के जादुई अल्फाज 100 मरतबा कह चुके होंगे। अब सवाल ये है कि आपने अपनी जिंदगी में कितने दिनों तक यौमिया 100 मरतबा थैंक यू कहना है, जबकि आइंस्टाइन हर रोज ऐसा किया करता था। मैजिक प्रैक्टिस नंबर 19, कदमों के जादू भरे निशानात। नंबर 1, अपनी नेमतों को शुमार करें। अपने पास मौजूद 10 नेमतों की एक फहरिस्त तैयार करें और इनकी वजह बयान करें कि आप इनके शुक्रगुजार क्यों हैं। अपनी फहरिस्त को दोबारा पढ़ें और हर नेमत के इख्तिताम पर 3 दफ़ा थैंक यू कहें। नंबर 2, दिन में किसी भी वक्त कदमों के जादू भरे निशानात की प्रैक्टिस करें और तकरीबन 1.5 मिनट के वक्त में शुक्रिया के 100 कदम चलें। नंबर 3, हर कदम पर थैंक यू के जादुई अल्फाज कहें और तशक्कुर के जज्बात को महसूस करें। नंबर 4, आज रात सोने से पहले अपने जादुई पत्थर को उठाएं और आज के दिन जो काम सबसे बेहतर हुआ है उसके लिए जादुई अल्फाज थैंक यू कहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, शुक्रगुजारी का जादू की 20वीं किस्त यानी 20वें दिन के साथ हाजिर खिदमत है। इस किताब की मुसन्निफा है रोंडा बायरन और इसके मुतरजिम है प्रोफेसर जाहिद महमूद, और इस किताब को ऑडियो की सूरत में पेश कर रहे हैं सेल्फ हेल्प बुक सीरीज का एक जाना माना नाम दारुशौर पब्लिशर। सामीन, आगे बढ़ने से पहले इस बात को यकीनी बना लें कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दिया है, ताकि आपको आइंदा हमारी अपडेट्स बर वक्त मौसूल होती रहें। सामीन, जान बैप्टिस्ट मॉस्क्यू एक फ्रांसीसी इनकलाबी रहनुमा गुजरे हैं। उनका कहना है, तशक्कुर दिल की मेमोरी है या तशक्कुर दिल की याददाश्त है। सामीन, ये बात तो अब आप समझ ही गए होंगे कि तशक्कुर की जितनी भी जादुई मशकें आपको करवाई गई हैं, उन तमाम का एक ही मकसद है कि आप अपने अंदर ज्यादा से ज्यादा तशक्कुर भरे जज्बात पैदा करने की कोशिश करें। ये इसलिए है कि आप जब अपने अंदर तशक्कुर के जज्बात और एहसासात को जिस कदर बढ़ाएंगे, बैरूनी दुनिया में भी वो चीज उतनी ही बढ़ती चली जाएगी, जिनके लिए आपको शुक्रगुजार होना पड़ेगा। एक तवील अरसे तक तशक्कुराती जज्बात और महसूसात की मुसलसल प्रैक्टिस करने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि तशक्कुर भरे जज्बात को दिल की अथाह गहराइयों से महसूस करने लगेंगे। ताहम आज की जादुई प्रैक्टिस इस वक्त के दौरानिये को मजीद कम कर देगी और ये आपको बहुत थोड़े वक्त में मज़कूरा मरहले तक पहुंचा देगी। दिल के जादू की प्रैक्टिस इस तरह डिजाइन की गई है कि जब आप जादुई अल्फाज थैंक यू कहते हैं और तशक्कुर भरे जज्बात महसूस करते हैं, तो इस वक्त अगर आप अपनी तमाम तर ज़हनी तवज्जो अपने दिल पर मरकूज कर दें, तो उससे आपके तशक्कुराती जज्बात की गहराइयों में बड़े जबरदस्त तरीके से इजाफा हो जाएगा। वाज़ेह रहे कि साइंसी तहकीकात ने भी ये बात साबित की है कि तशक्कुराती जज्बात महसूस करते वक्त अगर आप अपनी तमाम तर ज़हनी तवज्जो दिल के हिस्से पर मरकूज कर देते हैं, तो आपके दिल का ना सिर्फ रिदम फौरी तौर पर बढ़ जाता है, बल्कि इसकी धड़कन भी मजीद हमवार व मतवाजुन हो जाती है। इसी चीज ने तो हमें दिल के जादू की बेबहा ताकत का आइडिया दिया है। मजीद बरआं, जब आप इस जादुई प्रैक्टिस को शुरू करते हैं तो आपको बहुत ही कम मेहनत करना पड़ती है, लेकिन इसकी अफादियत बहुत ज्यादा है, और हर दफा जब आप ये प्रैक्टिस करेंगे तो आपके तशक्कुराती जज्बात इंतहाई तेजी के साथ बढ़ने लगेंगे।
इसके अलावा दिल के जादू की प्रैक्टिस करने के लिए आप तमाम तर जहनी तवज्जो को दिल के आसपास ही मरकूज किए रखें। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी तवज्जो का इर्तिकाज दिल के बैरूनी तरफ है या अंदरूनी तरफ। अब आप अपनी आंखें बंद कर लें, क्योंकि इससे आपकी प्रैक्टिस मजीद आसान हो जाएगी और अपनी तमाम तर जहनी तवज्जो दिल पर मरकूज करते हुए दिल ही दिल में जादुई अल्फाज थैंक यू कहें। जब आप मुतअद्दिद मरतबा ये जादुई प्रैक्टिस कर लेंगे तो फिर आपको अपनी आंखें बंद करने की मजीद जरूरत नहीं रहेगी, लेकिन एक आम कानून के तहत अगर आप आंखें बंद कर लेंगे तो फिर और ज्यादा तशक्कुर के जज्बात महसूस करेंगे। अलावा अजीम, दिल के जादू की प्रैक्टिस को जल्द अज जल्द अंजाम देने के लिए मुख्तलिफ तरीके इख्तियार किए जा सकते हैं। मसलन जब आप अपनी तमाम तर तवज्जो दिल पर मरकूज करके थैंक यू के जादुई अल्फाज कहने लगें तो अपना दायां हाथ दिल पर रख लें, या आप तसव्वुर करें कि थैंक यू के जादुई अल्फाज आप अपने दिमाग में नहीं सोच रहे बल्कि ये आपके दिल से आ रहे हैं। आज की जादुई प्रैक्टिस के हिस्से के तौर पर अपनी 10 ख्वाहिशों की एक फहरिस्त को एक बार फिर उठाकर पढ़ें और हर ख्वाहिश पर दिल के जादू वाली प्रैक्टिस को दोहराएं। इसका तरीका यह है कि हर ख्वाहिश को अपने दिल में पढ़ें या बाआवाज़ बुलंद पढ़ें, और जब आप हर ख्वाहिश की रीडिंग के इख्तिताम पर पहुंचें तो अपनी आंखें बंद कर लें और तमाम तर तवज्जो अपने दिल पर मरकूज करते हुए थैंक यू कहें। मज़कूरा बाला जादुई प्रैक्टिस अगर आपको फायदा पहुंचाए या आपकी मुआवन साबित हो तो आप इसे दोबारा भी कर सकते हैं। जब आप अपनी ख्वाहिश पर दिल के जादू वाली प्रैक्टिस अंजाम दे लेंगे तो ना सिर्फ आपके तशक्कुराती जज्बात की गहराई में इजाफा हो जाएगा, बल्कि आपकी टॉप 10 ख्वाहिशात के लिए आपके तशक्कुर में भी ड्रामाई तौर पर इजाफा होगा। अगर आप अपनी ख्वाहिशात की जल्द अज जल्द तकमील चाहते हैं तो दिल के जादू वाली प्रैक्टिस को अपनी ख्वाहिशात पर करने के मामूल को बाकायदा तौर पर जारी रख सकते हैं, या जब भी आप जादुई अल्फाज थैंक यू अदा करें तो इस वक्त भी दिल के जादू वाली प्रैक्टिस को आजमा सकते हैं। अलावा अजीम, दिन में कम से कम 2 मरतबा दिल के जादू वाली प्रैक्टिस करने से आपकी जिंदगी और खुशियों पर बेइंतहा असरात मुरतब होंगे। जब आप दिल के जादू की प्रैक्टिस मुतअद्दिद मरतबा कर चुकेंगे तो अपने जज्बात और एहसासात की गहराई में बेतहाशा इजाफा महसूस करेंगे। सामीन, आपके जज्बात और एहसासात की गहराई में इजाफे की अलामत यह है कि अपने दिल के इर्द गिर्द आपके एहसासात सनसनीखेज हो सकते हैं, या खुशी की एक लहर आपके पूरे जिस्म में दौड़ जाएगी, या हो सकता है खुशी से आपकी आंखों में आंसू तैरने लगें, या आप आबी बत्तख की तरह नाचने लगें। यह मुसल्लिमा अम्र है कि इस जादुई प्रैक्टिस के नतीजे में आप एक ऐसी खुशी और इत्मीनान महसूस करेंगे कि आपने पहले कभी अपनी जिंदगी में ऐसा इत्मीनान महसूस नहीं किया होगा। मैजिक प्रैक्टिस नंबर 20, दिल का जादू। नंबर 1, अपनी नेमतों को शुमार करें। अपने पास मौजूद 10 नेमतों की एक फहरिस्त तैयार करें और उनकी वजह बयान करें कि आप उनके शुक्रगुजार क्यों हैं। इस फहरिस्त को दोबारा पढ़ें और हर नेमत के इख्तिताम पर 3 बार थैंक यू के अल्फाज कहें। नंबर 2, अपनी दिमागी और जहनी तवज्जो को अपने दिल के हिस्से पर मरकूज रखें। नंबर 3, अपनी जहनी तवज्जो को दिल पर मरकूज किए हुए अपनी आंखें बंद करें और दिल ही दिल में शुक्रगुजारी के जादुई अल्फाज थैंक यू कहें। नंबर 4, अपनी टॉप 10 ख्वाहिशात की फहरिस्त उठाएं और हर एक ख्वाहिश को पढ़ते हुए दिल के जादू की प्रैक्टिस करें। फिर अपनी आंखें बंद करके अपनी तमाम तर तवज्जो दिल पर मरकूज करते हुए आहिस्तगी से दोबारा थैंक यू कहें। नंबर 5, आज रात सोने से पहले अपना जादुई पत्थर उठाएं और आज के दिन जो काम सबसे बेहतर हुआ है उसका शुक्रिया अदा करते हुए थैंक यू के जादुई अल्फाज कहें। अस्सलाम वालेकुम सामीन, किताब है शुक्रगुजारी का जादू, जिसकी मुसन्निफा है रोंडा बायरन और इसके मुतरजिम है प्रोफेसर जाहिद महमूद। आज हम 21वें दिन यानी 21वीं किस्त के साथ हाजिर खिदमत हैं, जिसका उन्वान है अजीम शान नताइज। सामीन, याद रखिए कि ये किताब हमारे लिए ऑडियो की सूरत में दारुल शऊर पब्लिशर्स के ताउन से पेश की जा रही है और दारुल शऊर पब्लिशर सेल्फ हेल्प बुक्स की पब्लिशिंग में एक जाना माना नाम है। आगे बढ़ने से पहले इस बात को यकीनी बना लीजिए कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबा दिया है ताकि आइंदा अपडेट्स आपको बर वक्त मौसूल होती रहें। सामीन, J.K. कैस्ट्राइन एक मुसन्निफ हैं। उनका कहना था, आप खाने से पहले शुक्राने की दुआ करते होंगे। वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन मैं तो कंसर्ट और ओपरा से भी पहले शुक्राना की दुआ करता हूँ। किसी ड्रामे या कहानी से पहले दुआए शुक्राना करता हूँ। कोई किताब खोलने से पहले भी दुआए शुक्राना। हत्ता कि कोई खाका बनाने, पेंटिंग बनाने, स्विमिंग करने, बाड़ लगाने, बॉक्सिंग करने, खेलने, रक्स करने, कलम को स्याही में डुबोने से पहले भी शुक्राने की दुआ करता हूँ।
हम सभी लोग चाहते हैं कि हम जो भी काम करें उसके शानदार और अजीम शान नताइज बरामद हों। कोई भी काम अंजाम देने से पहले इस काम के शुक्रिया अदा करते हुए गिलबर्ट कैस्ट्राइन जादुए तशक्कुर को इस्तेमाल करता था ताकि वो अपनी मर्जी के नताइज पैदा कर सके। मुतअद्दिद मर्तबा ऐसा हुआ होगा कि आपको इस नौ के ख्यालात आए होंगे कि मुझे उम्मीद है कि ये काम बिल्कुल सही हो जाएगा, या मुझे उम्मीद है कि इसके नताइज अच्छे बरामद होंगे, या फिर मुझे इसमें कामयाबी के लिए बहुत ज्यादा खुशकिस्मती की जरूरत होगी। इस किस्म के तमाम ख्यालात का मतलब है कि किसी काम के अच्छे नताइज बरामद होने के बारे में आपको यकीन नहीं है बल्कि इसकी उम्मीद कर रहे हैं। लेकिन याद रहे कि जिंदगी में कोई भी काम इत्तफाकिया नहीं होता और ना ही ये कोई किस्मत का खेल होता है, बल्कि ये चंद आफाकी कवानीन है जो किसी भी अमल के बेहतरीन और मुमकिन नताइज पैदा करने के लिए रियाजियाती तौर पर काम करते हैं, और इसी पर आपको पूरा भरोसा और यकीन होना चाहिए। याद रहे कि एक पायलट जब हवाई जहाज उड़ा रहा होता है तो वो फिजिक्स के कवानीन के बारे में पुरुम्मीद नहीं बल्कि पुरयकीन होता है, और वो जानता है कि फिजिक्स के कवानीन कतई और अटल हैं जो इसे कभी नाकाम नहीं होने देंगे। इसी तरह जब हर रोज आप घर से निकलते हैं तो इस उम्मीद से निकलते हैं कि कानून कशिश कभी गलती नहीं करता और कभी ऐसा नहीं होगा कि वो आपको जमीन पर कायम रखने के बजाय फिजा में उछाल दे। अगर आप अपने तमाम कामों के शानदार नताइज देखना चाहते हैं तो फिर आपको वो कानून इस्तेमाल करना पड़ेगा जो तमाम किस्म के नताइज को तख्लीक करता या इन पर हुक्मरानी करता है, यानी कानून कशिश, जिसका मतलब है कि शानदार नताइज को अपने कामों में लाने के लिए आपको अपने ख्यालात और एहसासात का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अजीम शान नताइज की प्रैक्टिस यही है कि आप जो काम कर रहे हैं और जो चाहते हैं उसके नताइज इंतहाई शानदार बरामद हों, तो आपको पेश की इन नताइज का शुक्रगुजार होना पड़ेगा। यानी आप अपने काम के सिलसिले में किसी मीटिंग के शानदार नताइज के लिए शुक्रगुजार हो सकते हैं, किसी जॉब इंटरव्यू, इम्तिहान या फिर किसी स्पोर्ट्स गेम के शानदार नताइज के लिए, या फिर किसी फोन कॉल का इंतजार करते या किसी दोस्त से मुलाकात या अपनी वालदा से मुलाकात के शानदार नताइज के लिए शुक्रगुजार हो सकते हैं। इसी तरह आप अपनी एक्सरसाइज रूटीन के शानदार नताइज के शुक्रगुजार हो सकते हैं, डॉक्टर के साथ अपने अपॉइंटमेंट या मेडिकल और डेंटल चेकअप के लिए भी शुक्रगुजार हो सकते हैं, या कोई इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर, कारपेंटर और कोई दूसरा शख्स जो आपके किसी घरेलू मसले को हल कर रहा हो, इसके शानदार नताइज के लिए आप शुक्रगुजार हो सकते हैं। अपनी फैमिली की आउटिंग के शानदार नताइज पर आप शुक्रगुजार हो सकते हैं, वगैरह वगैरह। इसी तरह अगर आप कोई चीज खरीदना चाहते हो तो इस खरीदारी को बेहतर बनाने के लिए पेशगी इसके शुक्रगुजार हो सकते हैं, खा ये खरीदारी सालगिरह के तोहफे की हो, बेटी की मंगनी की अंगूठी की हो या शादी के जोड़े की। आप शुक्रगुजारी के जरिए इस खरीदारी के नताइज को बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। अगर आपने नए सेलफोन, नए कारपेट, नए पर्दों, घर की तज़य्युन और आराइश के लिए किसी नई कंपनी का इंतखाब करना है तो आप इसके लिए भी शुक्रगुजार हो सकते हैं। किसी रेस्टोरेंट में बुकिंग या किसी कॉन्सर्ट में अच्छी सीट की बुकिंग के लिए भी आप शुक्रगुजार हो सकते हैं। इसी तरह अपनी डेली डाक, रोजाना आने वाली ईमेल्स और अपने सालाना टैक्स रिफंड वगैरह के शानदार नताइज के लिए भी आप शुक्रगुजार हो सकते हैं। याद रहे कि शुक्रगुजारी का ये अमल अगर तशक्कुर की जादुई ताकत पर आपको भरपूर यकीन दिलाने में मदद देता है कि वो अपनी मर्जी के नताइज पैदा कर सकती है, तो फिर आप एक और काम करें कि अपनी उंगलियों को हवा में लहराएं और तसव्वुर करें कि आप जिस चीज के अच्छे और शानदार नताइज हासिल करना चाहते हैं उस पर जादुई गर्द यानी मैजिक डस्ट छिड़क रहे हैं। इस अमल से आपके मतलूबा नताइज मजीद बेहतर हो सकते हैं। अलावा अजीम शानदार नताइज के लिए तशक्कुर का इस्तेमाल बेहतरीन वक्त वो भी होता है जब गैर मुतवक्को तौर पर आपके साथ कोई हादसा हो जाता है, क्योंकि आम तौर पर उस वक्त होता है जब गैर मुतवक्के तौर पर कोई नागहानी वाकया रोनमा हो जाता है तो हम फौरी तौर पर इसके भयानक और खतरनाक नताइज अखज़ करना शुरू कर देते हैं कि शायद अब ऐसा हो जाएगा या वैसा हो जाएगा। मिसाल के तौर पर जैसे ही आप काम पर आते हैं तो आपसे कहा जाता है बॉस आपसे फौरी मिलना चाहते हैं, तो फौरन ही आपके जहन में मनफी नवैयत के खदशात मंडलाने लगते हैं जो कि कतई तौर पर गलत हैं, क्योंकि कानून कशिश कहता है कि आप जो कुछ सोचते या महसूस करते हैं वही चीज पलटकर आपके पास आती है। लिहाजा जब आपके जहन में पहले से ही खतरात मंडलाने लगते हैं तो इसका मतलब है कि कानून कशिश आपकी सोच के ऐन मुताबिक इन खतरात को सच कर दिखाता है। इसके बरक्स आपको चाहिए कि जब इस किस्म का कोई नागहानी वाकया रोनमा हो तो इसके बारे में मनफी सोचने के बजाय इसे शुक्रगुजारी का एक अच्छा मौका ख्याल करें। अगर आप वालिदैन हैं और आपसे गैर मुतवक्का तौर पर कहा जाता है कि आप अपने बच्चे के स्कूल में आकर इंतजामिया से मिलें, तो सोचने की बजाय कि कोई ना कोई मसला खड़ा हो गया होगा, आप इस मुलाकात को गनीमत जानते हुए इसके बेहतरीन नताइज के लिए इसके शुक्रगुजार हों।
इसी तरह अगर आपके पास गैर मुतवक्का तौर पर कोई फोन कॉल, ईमेल या खत वगैरह आता है तो परेशान होने के बजाय या ये सोचने के बजाय कि पता नहीं क्या मसला हो गया है, फौरी तौर पर फोन का रिसीवर उठाने या ईमेल वगैरह खोलने से पहले ही इनके मस्बत और शानदार नताइज के लिए इनका शुक्रगुजार हो। अक्सर औकात आप देखेंगे कि जो शानदार नताइज आप हासिल करना चाह रहे थे वो अचानक और गैर मुतवक्का तौर पर वकूअ पज़ीर होने वाले किसी वाक़े से ऐसे हासिल हो गए हैं कि आपको पता भी नहीं चला। इसकी वजह यह है कि जब आप किसी काम के अच्छे और मस्बत नताइज का तकाजा करते हैं तो इसके लिए तहे दिल से शुक्रगुजारी के जज्बात महसूस करते हैं तो आप यकीनी तौर पर रियाजियाती कानून यानी कानून कशिश का इस्तेमाल करते हैं, जिसके नतीजे में लाजमी तौर पर आपको इसके शानदार नताइज हासिल होकर रहते हैं। जब आप खुद को ये सोचते हुए पाएं कि आपकी जिंदगी में कोई काम इत्तफाकी या हादसाती तौर पर हो सकता है, या आप ये सोच रहे हों कि किसी चीज पर आपका बिल्कुल कंट्रोल नहीं है, या आप किसी काम के बेहतर तौर पर होने की महज उम्मीद कर रहे हों, तो याद रखें कि कानूनी कशिश के लिए इत्तफाकात और हादिसात कोई मानी नहीं रखते, क्योंकि कानूनी कशिश आपको सिर्फ वही कुछ लौटाएगा जो कुछ आप सोच रहे या महसूस कर रहे होंगे। तशक्कुर इस चीज को आपके पास आने से रोकने में आपकी भरपूर मदद करता है जिसको आप हासिल नहीं करना चाहते, यानी कि बुरे नताइज, और ये इस बात को भी यकीनी बनाता है कि आप वही कुछ हासिल करेंगे जो कुछ आप हासिल करना चाहते हैं, यानी बेहतरीन नताइज। जब आप इन शानदार नताइज के शुक्रगुजार होते हैं तो इसका मतलब होता है कि आप ना सिर्फ यूनिवर्सल लॉ को इस्तेमाल कर रहे हैं बल्कि अपने इत्तफाकात और उम्मीदों को ईमान और एकान में तब्दील कर रहे हैं। मजीद ये कि जब शुक्रगुजारी का अमल आपका तर्ज हयात बन जाता है तो फिर आप जिंदगी में जो काम भी करते हैं तशक्कुर इसमें खुद ब खुद शामिल हो जाता है, और ये बात तो आप जानते ही हैं कि जादुई तशक्कुर ही आपके मर्जी के शानदार नताइज को आपके लिए पैदा करता है। याद रहे कि इन शानदार नताइज की आप जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे और इसको अपने रोजमर्रा का मामूल बनाएंगे, आपके कामों के नताइज उतने ही अच्छे पैदा होते जाएंगे। अलावा अजीं आप खुद को गलत वक्त पर गलत जगह भी नहीं पाएंगे, और इस बात से भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि दिन भर में आपके साथ क्या कुछ पेश आता रहता है, क्योंकि आप पूरे यकीन के साथ ये बात जानते हैं कि जो कुछ भी होगा उसका नतीजा बहरहाल आपकी मर्जी के मुताबिक शानदार ही होगा। आज के दिन का आगाज में कुछ ऐसा करें कि 3 ऐसे मुख्तलिफ कामों का इंतखाब करें जिनके आप शानदार नताइज हासिल करना चाहते हैं। आप ऐसे 3 कामों का भी इंतखाब कर सकते हैं जो आजकल आपके लिए इंतहाई अहमियत के हामिल हों, जैसे अनकरीब होने वाला कोई जॉब इंटरव्यू, कर्जे के लिए कोई दरख्वास्त, कोई इम्तिहान या किसी डॉक्टर से मुलाकात वगैरह वगैरह। इसके अलावा आप अपनी रोजमर्रा जिंदगी की लगी बंदी आम सरगर्मियों में से किसी 3 का इंतखाब करके भी ये प्रैक्टिस शुरू कर सकते हैं, क्योंकि जब आपकी प्रैक्टिस की बदौलत आपकी इन आम सरगर्मियों में भी कोई जादू वकूअ पज़ीर होगा तो आप मजीद पुरयकीन हो जाएंगे। इन रोजमर्रा सरगर्मियों में से आप ऐसी सरगर्मियों का इंतखाब कर सकते हैं, मसलन काम पर जाते वक्त ड्राइव करना, घर में कपड़ों का इस्त्री करना, या बैंक और पोस्ट ऑफिस की तरफ जाना, या बच्चों को स्कूल से लेना और उन्हें स्कूल छोड़ना वगैरह वगैरह। बेहतरीन नताइज के लिए आपने जिन 3 हालतों का इंतखाब किया है, अब उनकी एक तहरीरी फहरिस्त बना लें और तशक्कुर की जादुई ताकत को इस्तेमाल करते हुए इन तीनों कामों में से हर एक के लिखते वक्त ये तसव्वुर करें कि आप इस काम के होने के बाद इसके बारे में लिख रहे हैं, मसलन फलां काम के अच्छे नताइज बरामद होने पर बहुत बहुत शुक्रिया। इस जादुई प्रैक्टिस के दूसरे मरहले में आपने 3 ऐसी चीजों का इंतखाब करना है जो आज के दिन गैर मुतवक्को तौर पर वकूअ पज़ीर हुई हैं, और उनके मस्बत और शानदार नताइज के लिए आपने मज़कूरा बाला तरीके से तशक्कुर की जादुई ताकत को इस्तेमाल करना है। आप ये जादुई प्रैक्टिस कोई भी 3 फोन कॉल सुनने से पहले कर सकते हैं, या कोई भी 3 ईमेल्स खोलने से पहले, डाक में आए हुए 3 खतूत खोलने से पहले, या छोटे मोटे घरेलू काम के सिलसिले में भी ये काम कर सकते हैं। और जब इस किस्म का कोई गैर मुतवक्का वाकया पेश आए तो फौरन अपनी आंखें बंद करके और दिल ही दिल में दर्ज झैल जादुई अल्फाज कहें, फलां काम के अच्छे नताइज बरामद होने पर बहुत बहुत शुक्रिया। याद रखें कि आप ये जादुई प्रैक्टिस जितनी दफा ज्यादा करना चाहें कर सकते हैं, क्योंकि आप इस जादुई प्रैक्टिस को जितनी मर्तबा करेंगे नतीजतन आपकी जिंदगी में उतने ही शानदार नताइज रोनमा होंगे। आज की प्रैक्टिस से ही आपको इस बात का अंदाजा हो जाएगा कि आइंदा मुस्तकबिल में जब कभी आप किसी काम के मस्बत और अच्छे नतीजे की उम्मीद कर रहे हों, या आप किसी खुशकिस्मती की तवक्को कर रहे हों, तो इस जादुई प्रैक्टिस की बदौलत फौरन आपका ध्यान तशक्कुर की जादू की ताकत की तरफ मुड़ जाएगा, और यूं अजीम शान नताइज आपके हिस्से में लाजमी तौर पर आएंगे। मैजिक प्रैक्टिस नंबर 21, अजीम शान नताइज। नंबर 1, अपनी नियमतों को शुमार करें। अपने पास मौजूद 10 नियमतों की एक फहरिस्त मुरतब करें और उनकी वजह बयान करें कि आप इनके शुक्रगुजार क्यों हैं। फिर इस फहरिस्त को पढ़ें और 3 बार हर नेमत के लिए थैंक यू के अल्फाज कहें। नंबर 2, आज
दिन का आगाज होते ही 3 ऐसी चीजों का या कामों का इंतखाब करें जो आपके लिए नहायत अहम हो और आप उनके शानदार नताइज चाहते हों। नंबर 3, आपने मज़कूरा बाला तीनों कामों की फहरिस्त बनाएं और उनमें से हर एक को ऐसे लिखें कि गोया वो काम होने के बाद आप उसे लिख रहे हैं, मसलन फलां काम के अच्छे नताइज बरामद होने का बहुत शुक्रिया। नंबर 4, जैसे ही आप दिन का आगाज करें 3 ऐसी चीजों का इंतखाब करें जो गैर मुतवक्को तौर पर आपको उस दिन पेश आ सकती हैं। आप उनके अच्छे नताइज के लिए शुक्रगुजार हो सकते हैं। हर दफा अपनी आंखें बंद करें, दिल ही दिल में ये अल्फाज कहें, बल्कि इन्हें महसूस भी करें कि फलां काम के अच्छे नताइज बरामद होने के लिए बहुत शुक्रिया। नंबर 5, आज रात सोने से पहले अपना जादुई पत्थर उठाएं और आज के दिन जो काम सबसे बेहतर हुआ है उसका शुक्रिया अदा करते हुए थैंक यू के जादुई अल्फाज कहें। अस्सलाम वालेकुम सामीन, शुक्रगुजारी का जादू की 22वीं किस्त यानी 22वें दिन के साथ हाजिर हैं। इस किस्त का उन्वान है आपकी आंखों के सामने। शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक किसी बड़े आलिम का कॉल, आज थॉमस कार्लाइल का कॉल शेयर करेंगे आपके साथ। उनका कहना था, हमारे तमाम उलूम व फ़नून और तमाम साइंसी दरियाफ्तों के बावजूद ये दुनिया अभी तक एक मौजज़ा, तहय्युर खेज़, नाकाबिल फ़हम, जादू भरी और उन लोगों के लिए इससे भी ज़्यादा कुछ है जो इसके बारे में गौर व खौज़ करते रहते हैं। सामीन, आगे बढ़ने से पहले इस बात का यकीन कर लें कि आपने दारुशोर पब्लिशर्स का ऑडियो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दिया है ताकि आपको हमारी अपडेट्स मौसूल होती रहे। आज से कोई 7 साल कबल जब मैंने तशक्कुर की जादुई ताकत और एक अजीम राज यानी द सीक्रेट को दरियाफ्त किया, तो उस वक्त मैंने अपनी तमाम ख्वाहिशात की एक फहरिस्त मुरतब की थी। ये एक बहुत ही तवील फहरिस्त थी और इस वक्त ऐसा लगता था कि कोई ऐसा मुमकिन तरीका मौजूद नहीं है जिसकी बदौलत मेरी ये ख्वाहिशात पाए तकमील को पहुंचे। ताहम इन तमाम नामुमकिनात के बावजूद मैंने अपनी टॉप 10 ख्वाहिशात की फहरिस्त असर नौ मुरतब की और उसे मैंने अपने साथ रख लिया। इसके बाद जहां कहीं भी मैं जाती तो इस फहरिस्त को अपने साथ ले जाती। फिर जब कभी या जहां भी मुझे मौका मिलता तो मैं इस फहरिस्त को निकालती और उसे पढ़ना शुरू कर देती और अपनी हर ख्वाहिश के लिए जितना मुमकिन होता भरपूर शुक्रिया अदा करती। मेरी एक सबसे बड़ी ख्वाहिश थी, ऐसी ख्वाहिश कि जिसे मैं दुनिया की हर चीज़ पर तरजीह देती थी, उसे मैंने मुस्तकिल तौर पर अपने दिमाग में बिठा लिया और मौका मिलते ही दिन में कई मरतबा मैं उसके लिए थैंक यू के जादुई अल्फाज अदा करती। उसके साथ ही मैं महसूस करती कि गोया मेरी ये ख्वाहिश पूरी हो चुकी है। फिर एक-एक करके मेरी लिस्ट में मौजूद तमाम ख्वाहिशात बड़े जादुई अंदाज में देखते ही देखते मेरी आंखों के सामने पूरी होने लगी। जैसे ही मेरी कोई एक ख्वाहिश पूरी हो जाती तो मैं इसे अपनी फहरिस्त से खारिज कर देती और उसकी जगह कोई नई ख्वाहिश मेरे दिल में उभरती तो फहरिस्त में शामिल कर लेती। मेरी असल और तवील तरीन फहरिस्त में शामिल ख्वाहिशात में से एक ख्वाहिश ये भी थी कि ताहिती के करीब बोरा बोरा नामी एक इलाके की सैर व तफरीह की जाए। जब मेरी ये ख्वाहिश पूरी हो गई और मैं बोरा बोरा में एक खूबसूरत हफ्ता गुजारने के बाद वापस अपने घर आने के लिए जहाज में सवार होकर ताहिती के मरकजी इलाके की तरफ सफर कर रही थी, तो वहां एक और खुशगवार वाकया रोनमा हुआ जो मेरे इस सफर की हसीन यादों में से एक था। हुआ ये कि जब मैं जहाज में सवार होकर वापस आ रही थी तो अचानक ताहिती में ही एक जगह पर रुक गया और हमें बताया गया कि यहाँ से कुछ मुसाफिरों को उठाना है और फिर पूरा जहाज खाली हो गया। लेकिन थोड़ी ही देर में जहाज मकामी लोगों से खचाखच भर गया। फिर मेरे चारों तरफ उनकी हंसी और कहकहे गूंजने लगे, यानी हर तरफ उनके मुस्कुराते चेहरे और खुशियां थी। मैंने अपनी इस मुख्तसर सी परवाज को उन खूबसूरत लोगों के साथ खूब एंजॉय किया। इसके अलावा उन लोगों की खुशियों की वजह भी मुझ पर अयां हो गई कि वो क्यों इतने खुश थे। वो इसलिए खुश थे कि वो शुक्रगुजार थे। वो इस बात पर भी शुक्रगुजार थे कि वो जिंदा हैं, वो जहाज पर सवार होने के लिए शुक्रगुजार थे, वो एक दूसरे के साथ होने पर भी शुक्रगुजार थे, वो जिस जगह जा रहे थे उस पर भी शुक्रगुजार थे, यानी वो हर हर चीज के लिए शुक्रगुजार थे। यकीन मानिए मुझे उनके साथ सफ़र करना बहुत अच्छा लगा, बल्कि मेरा तो दिल चाहता था कि मैं इसी जहाज़ पर उनके साथ बैठे-बैठे पूरी दुनिया का सफ़र कर रहा हूँ। फिर अचानक मुझे ख़्याल आया कि मेरी तो आखिरी ख़्वाहिश बोरा-बोरा जाने की भी पूरी हो चुकी है, क्योंकि मेरी ख़्वाहिश की तवील तरीन फ़हरिस्त में से ये सबसे आखिर पर लिखी हुई थी और बोरा-बोरा आने वाले जहाज़ पर सवार होने की वजह भी मेरी आँखों के बिल्कुल सामने थी, यानी शुक्रगुज़ारी। मैंने ये कहानी आपको तरग़ीब दिलाने के लिए सुनाई है और इस कहानी के सुनाने का एक मकसद ये भी है कि इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी ख्वाहिश कितनी बड़ी है, क्योंकि आप अपनी ख्वाहिश करदा हर चीज़ को तशक्कुर के ज़रिए हासिल कर सकते हैं। इससे भी बढ़कर ये कि तशक्कुर आपकी ज़िंदगी में ऐसी मुसर्रतें और खुशियाँ लाएगा कि आपने पहले अपनी ज़िंदगी में कभी ऐसी खुशियाँ महसूस नहीं की होंगी।
یاد رہے کہ جس وقت میں نے تشکر اور قانون کشش کا استعمال کرنا شروع کیا تھا، اس وقت سے لے کر میری خواہشات کی اصل فہرست میں موجود آخری خواہش پوری ہوئی تو اس وقت تک 4 سال کا عرصہ گزر چکا تھا، یعنی صرف 4 سالوں کے دوران میری تمام خواہشات پوری ہو چکی تھیں۔ وقت کے دورانیہ میں صرف آپ کو یہ آئیڈیا دینے کے لیے بتا رہی ہوں کہ آپ کی خواہشات خواہ کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہوں، لیکن تشکر کی طاقت ان سے کہیں زیادہ بڑی ہو۔ میں آپ کو ایک اور دلچسپ بات بتاؤں کہ جس وقت میں نے اپنی خواہشات کی یہ طویل ترین فہرست مرتب کی تھی تو اس وقت میری کمپنی پر $20 لاکھ کا قرض تھا، اور میرے پاس یہ قرض واپس کرنے کے لیے صرف 2 ماہ کا وقت بچا تھا، اور عدم ادائیگی کی صورت میں نہ صرف میری کمپنی بند ہو جاتی بلکہ میرے گھر سمیت میری تمام املاک بھی ضبط کر لی جاتی۔ علاوہ ازیں میں اپنے ذاتی کریڈٹ کارڈ پر جو رقم لے سکتی تھی اس کی مالیت بھی بہت تھوڑی سی تھی، مگر اس کے باوجود میری خواہشاتی فہرست میں ایک ایسے بڑے اور شاندار گھر کی خواہش بھی موجود تھی جو سمندر کے کنارے واقع ہو۔ دنیا بھر کی انوکھی اور نرالی جگہوں کی سیر و تفریح کی خواہش بھی اس میں موجود تھی۔ اپنے تمام قرضوں کو اتارنے کی خواہش بھی شامل تھی۔ مزید یہ کہ اپنی کمپنی کو بھی وسعت دینے کی خواہش تھی، اپنے تمام تر تعلقات کو پھر سے بحال کرنے اور مزید بہتر بنانے کی خواہش تھی، اپنی فیملی کے معیار کو بھی پہلے سے بہتر بنانے کی خواہش، ایک بار پھر سے 100% صحت مند ہونے کی خواہش، بے تحاشا جوش و جذبہ اور لامحدود توانائی رکھنے کی خواہش، اسی طرح اور بھی بہت سی مادی اشیاء کے حصول کی خواہشات میری فہرست میں موجود تھیں۔ ان تمام خواہشات کے ساتھ ساتھ میری جو نمبر 1 خواہش تھی وہ میرے دوست، احباب اور ساتھیوں کو قطعی طور پر ناممکن نظر آتی تھی، اور وہ خواہش تھی اپنے کام کے توسط سے لاکھوں لوگوں کو خوشیاں فراہم کرنا۔ اور یہ بات میرے لیے تو تھی ہی، آپ کے لیے بھی حیران کن ہوگی کہ میری ان تمام خواہشات میں جو خواہش سب سے پہلے پوری ہوئی وہ میری یہی نمبر 1 خواہش تھی، یعنی اپنے کام کے توسط سے لاکھوں لوگوں کو خوشیاں فراہم کرنا۔ میری اس خواہش کی تکمیل کے بعد باقی ماندہ خواہشات بھی میری آنکھوں کے سامنے ایک ایک کر کے پوری ہونے لگیں۔ جیسے جیسے یہ خواہشات پوری ہوتی گئیں میں انہیں اپنی فہرست سے نکال دی۔ اب یہ آپ کی باری ہے کہ بالکل اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے تشکر کی جادوئی طاقت کو استعمال کریں، جس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے ٹاپ 10 خواہشات کی جو فہرست مرتب کر رکھی ہے اسے دن چڑھتے ہی صبح سویرے اپنے ہاتھ میں اٹھائیں اور اس کے ایک ایک جملے کو بغور پڑھنا شروع کر دیں۔ پھر ہر خواہش پر 1 منٹ کے لیے تصور کریں کہ آپ کی وہ خواہش پوری ہو چکی ہے۔ جتنا ممکن ہو سکے اس کے لیے تشکر بھرے جذبات محسوس کریں، گویا کہ وہ ہر چیز آپ کے پاس پہلے سے موجود ہے۔ آج کے دن اپنی یہ خواہشاتی فہرست جیب میں رکھ کر اپنے ساتھ لے جائیں، اور دن میں کسی بھی وقت موقع ملتے ہی کم از کم 2 مرتبہ اپنی فہرست کو جیب سے نکالیں اور پڑھنا شروع کر دیں، اور جتنا ممکن ہو سکے ہر خواہش کے لیے تشکر بھرے جذبات محسوس کریں، گویا کہ آپ کی وہ خواہش پوری ہو چکی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی خواہشات جلد از جلد پایہ تکمیل کو پہنچیں تو میں آپ کو مشورہ دوں گی کہ آپ اپنی خواہشاتی فہرست کو آج ہی سے اپنے پرس یا والیٹ میں رکھ لیں، اور جب بھی آپ کو وقت میسر آئے تو فوراً اسے نکال کر پڑھنا شروع کر دیں۔ جب آپ کی خواہشات آپ کی آنکھوں کے سامنے میں پوری ہونے لگیں تو اپنی خواہشاتی فہرست میں سے ان خواہشات کو خارج کرتے جائیں جو پوری ہوتی رہیں، اور ان میں مزید خواہشات شامل کرتے رہیں۔ اور اگر آپ میرے جیسے ہیں تو پھر آپ جس وقت اپنی پوری ہونے والی خواہشات کو اپنی خواہشاتی فہرست سے خارج کر رہے ہوں گے تو آپ کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو ٹمٹما رہے ہوں گے۔ میجک پریکٹس نمبر 22، آپ کی آنکھوں کے سامنے۔ نمبر 1، اپنی نعمتوں کو شمار کریں۔ اپنے پاس موجود 10 نعمتوں کی ایک فہرست مرتب کریں اور ان کی وجہ بیان کریں کہ آپ ان کے شکر گزار کیوں ہیں۔ پھر اپنی اس فہرست کو پڑھیں اور ہر نعمت کے لیے 3 دفعہ شکریہ کے جادوئی الفاظ دہرائیں۔ نمبر 2، اپنی ٹاپ 10 خواہشاتی فہرست کو آج صبح سے ہی اپنے ساتھ رکھیں۔ نمبر 3، اپنی فہرست میں موجود ہر خواہش کو رک کر پڑھیں اور 1 منٹ کے لیے تصور کریں کہ آپ کی وہ خواہش پوری ہو چکی ہے، اور جتنا ممکن ہو سکے اس کے لیے تشکر بھرے جذبات محسوس کریں۔ نمبر 4، اپنی خواہشاتی فہرست کو آج کے دن جیب میں ڈال کر اپنے ساتھ لے جائیں، اور دن میں کسی بھی وقت موقع ملنے پر کم از کم 2 مرتبہ اپنی فہرست کو نکال کر پڑھیں، اور جتنا ممکن ہو سکے ہر خواہش کے لیے تشکر بھرے جذبات محسوس کریں۔ نمبر 5، آج رات سونے سے پہلے اپنا جادوئی پتھر اٹھائیں اور آج کے دن جو کام سب سے بہتر ہوا ہے اس کا شکریہ ادا کرتے ہوئے تھینک یو کے جادوئی الفاظ دہرائیں۔ السلام علیکم سامعین، شکر گزاری کا جادو کی 23ویں قسط کے ساتھ حاضر خدمت ہیں، جس کا عنوان ہے جادو بھری ہوا جس میں ہم سانس لیتے ہیں۔ اس کتاب کی مصنفہ ہیں رونڈا بائرن اور اس کے مترجم ہیں پروفیسر زاہد محمود۔ اس کتاب کو شائع کیا ہے دارالشعور پبلشرز لاہور نے،
اور اس کتاب کو آڈیو کی صورت میں بھی ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے دارالشعور پبلشرز لاہور نے۔ دارالشعور پبلشرز سیلف ہیلپ بکس کی دنیا میں ایک جانا مانا نام ہے۔ سامعین، میری ایلن چیز ایک مصنف و ماہر تعلیم گزری ہیں، جن کا کہنا تھا، یہ عین ممکن ہے کہ آپ صبح سویرے ہوا خوری کے لیے گھر سے باہر نکلیں اور تھوڑی دیر بعد انتہائی مسرور و مسحور ہو کر ایک مختلف شخص بن کر واپس لوٹیں۔ آج سے چند سال قبل اگر کسی شخص نے ہوا کا شکر گزار ہونے کے لیے مجھے کہا ہوتا تو میرا خیال ہوتا کہ شاید وہ شخص پاگل ہے، کیونکہ مجھے اس وقت اس قدر احساس نہیں تھا کہ کوئی بھی شخص اس ہوا کا جس میں ہم سانس لیتے ہیں شکر گزار کیوں ہوگا۔ لیکن جیسے ہی میری زندگی شکر گزاری کے عمل سے بالکل تبدیل ہو گئی تو وہ چیزیں جنہوں میں خاطر میں نہیں لاتی تھی یا ان کے بارے میں دوسری دفعہ سوچنا بھی گوارا نہیں کرتی تھی، اب وہ چیزیں میرے لیے کسی معجزے سے کم نہیں تھیں۔ اب میری آنکھیں کھل چکی تھیں اور میں نے اپنی محدود اور چھوٹی سی دنیا سے نکل کر کائنات کی بڑی تصویر اور اس کے عجائبات کے بارے میں سوچنا شروع کر دیا تھا۔ میں نے بھی اسی طرح سوچنا شروع کر دیا تھا جس طرح عظیم سائنسدان نیوٹن کائنات کے بارے میں سوچتا تھا، اور وہ کہتا تھا، جب میں نظام شمسی پر نظر ڈالتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ روشنی اور حدت کی ضروری اور مناسب مقدار حاصل کرنے کے لیے ہمارا کرہ ارض سورج سے بالکل صحیح اور درست فاصلے پر واقع ہے، اور ایسا اتفاقیہ یا حادثاتی طور پر نہیں ہو سکتا۔ نیوٹن کے ان الفاظ نے مجھے کائنات کی بڑی تصویر کے بارے میں زیادہ سے زیادہ سوچنے پر مجبور کر دیا۔ میں نے سوچا کہ ہمارے ارد گرد جو تحفظاتی ماحول اور فضا قائم ہے وہ بھی کوئی اتفاقی یا حادثاتی طور پر ممکن نہیں، کیونکہ اس سے ماورا آکسیجن اور ہوا کا کوئی وجود نہیں ہے۔ یہ بھی کوئی اتفاق نہیں ہے کہ درخت ہمیشہ آکسیجن خارج کرتے رہتے ہیں تاکہ ہمارے ارد گرد کی فضا اور ماحول مسلسل تر و تازہ رہیں۔ کیا یہ پورا نظام زندگی محض اتفاق ہو سکتا ہے؟ کیا یہ بھی اتفاق ہے کہ ہمارے نظام شمسی کو کائنات میں بالکل مناسب اور پرفیکٹ جگہ پر رکھا گیا ہے؟ اگر اس سورج کو کہکشاؤں میں کسی اور جگہ پر رکھ دیا جاتا تو ہم کرہ ارض پر کرہ ہوائی کے باہر سے پہنچنے والی شعاؤں کے ہاتھوں اب تک تباہ ہو چکے ہوتے۔ یہ سورج ہی ہے جس نے اپنی حدت اور روشنی کی بدولت ہمیں محفوظ رکھا ہوا ہے۔ علاوہ ازیں اس روئے زمین پر ہزاروں تناسب اور پیرامیٹرز ایسے ہیں جو ہماری زندگی کو سپورٹ کرتے رہتے ہیں۔ یہ بھی یاد رہے کہ یہ تمام کے تمام پیرامیٹرز خنجر کی نوک پر واقع ہیں، اور اگر ان تناسب اور پیرامیٹرز میں ذرہ بھر بھی فرق آ گیا تو اس روئے زمین پر زندگی محال ہوگی۔ یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد مجھے تو کم از کم یقین نہیں آتا کہ یہ سب اتفاقیہ یا حادثاتی ہو، بلکہ ایسا لگتا ہے کہ ان کو مکمل طور پر کسی منصوبہ بندی کے تحت ڈیزائن کیا گیا ہے، سوچ سمجھ کر ان کی جگہیں اور سمتیں متعین کی گئی ہیں۔ جب آپ پر یہ حقیقت بہت اچھی طرح عیاں ہو جائے کہ مذکورہ بالا تمام امور و عوامل اتفاقیہ یا حادثاتی طور پر نہیں ہو سکتے، اور کرہ ارض پر یا اس کے ارد گرد موجود تمام خردبینی عناصر تک کا توازن اور ان کی ہم آہنگی ہماری زندگی کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو آپ کے دل میں زندگی کے لیے تشکر کے انتہائی مغلوب کر دینے والے احساسات پیدا ہوں گے، کیونکہ یہ سب کچھ آپ کی زندگی کی بقا کے لیے انجام دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ جادو بھری ہوا جس میں ہم سانس لیتے ہیں، اس کا وجود نہ تو حادثاتی طور پر وقوع پذیر ہوا ہے اور نہ ہی یہ قدرت کا حسن اتفاق ہے، بلکہ یہ عطیہ خداوندی ہے جو ہماری زندگیوں کے لیے جزو لازم کی حیثیت رکھتا ہے۔ لیکن ہم میں سے اکثریت اس کی اہمیت سے آگاہی نہیں رکھتی۔ جب ہم ایک کے بعد دوسرا سانس لیتے ہیں تو کبھی اس حقیقت کے بارے میں نہیں سوچتے کہ ہمارے سانس لینے کے لیے ہمیشہ ہوا یا آکسیجن موجود ہوتی ہے۔ علاوہ ازیں ہمارے جسم میں وافر مقدار میں موجود عناصر میں سے آکسیجن بھی ایک ایسا عنصر ہے جو وافر مقدار میں موجود ہے، اور جب ہم سانس لیتے ہیں تو یہ آکسیجن ہمارے جسم میں موجود ہر خلیے کو خوراک فراہم کرتی ہے تاکہ ہم مزید زندگی گزار سکیں۔ لہٰذا یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ ہماری زندگی کا سب سے قیمتی بلکہ انمول تحفہ ہوا ہے، جس کے بغیر ہم چند منٹ بھی زندہ نہیں رہ سکتے۔ پہلے پہل جب میں نے تشکر کی جادوئی طاقت کا استعمال کرنا شروع کیا تو میں نے اسے اپنی ان بے شمار ذاتی چیزوں کے لیے استعمال کیا تھا جنہیں میں نے حاصل کرنا چاہا۔ لہذا تشکر کی جادوئی طاقت نے میری توقع سے بڑھ کر کام کیا، لیکن یہ صرف اس صورت میں ممکن ہوا تھا جب میں نے زندگی کے حقیقی تحائف کی شکر گزاری شروع کی تھی، تب جا کر مجھے تشکر کی حقیقت و حتمی طاقت کا اندازہ ہوا تھا۔ سورج، درخت، سمندر، گھاس پر گری شبنم، اپنی زندگی، اپنے قرابت داروں اور ہر وہ مادی چیز جس کے حصول کا خواب میں نے دیکھ لیا تھا، میں جس قدر شکر گزار ہوتی گئی اسی قدر نعمتیں مجھ پر نشاور ہوتی گئی۔ جب ہم فطرت اور زندگی کے انمول تحائف جیسے جادو بھری ہوا جس میں ہم سانس لیتے ہیں کے لیے صدقے دل سے شکر گزاری کے جذبات محسوس کرتے ہیں تو ہم تشکر کے انتہائی گہرے ترین ممکنہ درجات میں سے کسی ایک درجے پر فائز ہو جاتے ہیں، اور جو کوئی بھی تشکر کی اس گہرائی تک پہنچ جائے گا اس پر نعمتوں کی بارش شروع ہو جائے گی۔
आज बैठकर हवा जैसी अजीम नेमत के बारे में जरा सोचिए जिसमें हम सांस लेते हैं। 5 मरतबा दानिस्ता तौर पर गहरे गहरे सांस लें और उस हवा को महसूस करने की कोशिश करें जो आपके जिस्म के अंदर दाखिल हो रही है। 5 मरतबा दानिस्ता तौर पर गहरे गहरे सांस लें, इस हवा को महसूस करने की कोशिश करें जो आपके जिस्म में दाखिल हो रही है और फिर इस हवा को जिस्म से खारिज करने का पुरमुसर्रत एहसास दिलाएं। इसी तरह 5 दफा सांस को अंदर बाहर करने के अमल को दिन में 5 मरतबा दोहराएं और जब भी आप इस अमल से फारिग हों तो हर मरतबा मुदर्जा झैल जादुई अल्फाज दोहराएं। इस जादू भरी हवा का बहुत बहुत शुक्रिया जिसमें हम सांस लेते हैं। अगर मुमकिन हो सके तो ज्यादा बेहतर होगा कि आप ये जादुई प्रैक्टिस बाहर निकलकर खुली फिजा में जाकर करें ताकि आप ताज़ा हवा की हकीकत और अहमियत से वाज़ेह तौर पर वाकिफ हो सकें। लेकिन अगर आप बाहर खुली फिजा में करना ऐसा मुमकिन नहीं तो आप इसे अंदर रहकर भी कर सकते हैं। जिस वक्त आप ये प्रैक्टिस कर रहे हों तो इस वक्त आप अपनी आंखें बंद कर सकते हैं और अगर चाहें तो आंखें खुली भी रख सकते हैं। अलावा अजीं आप ये जादुई प्रैक्टिस उस वक्त भी कर सकते हैं जिस वक्त आप वॉक कर रहे हों या किसी कतार में खड़े इंतजार कर रहे हों, शॉपिंग मॉल में हों या कोई और काम कर रहे हों। मज़कूरा जादुई प्रैक्टिस में सांस लेने के अमल में सांस बिल्कुल इस तरह से लें जैसे आप कुदरती तौर पर लेते हैं, क्योंकि जादुई प्रैक्टिस आपके सांस लेने से मुतल्लिक नहीं बल्कि जिस हवा में आप सांस लेते हैं उसकी शुक्रगुजारी से मुतल्लिक है। अगर बड़े बड़े सांस लेने से आपको ज्यादा शुक्रगुजारी महसूस होती है तो आप ये तरीका भी अपना सकते हैं। अगर आपको ये जादू प्रैक्टिस करते वक्त बावाज़ बुलंद सांस लेने या खारिज करने से मदद मिलती है या दिल ही दिल में थैंक यू के जादुई अल्फाज कहने से किसी किस्म की मदद मिलती है तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। मजीद ये कि अगर आप चाहते हैं कि मुस्तकबिल में इस प्रैक्टिस को किसी और मुख्तलिफ तरीके से कर सकते हैं, जैसे ये तसव्वुर करते हुए प्रैक्टिस करना कि आप तशक्कुर में डूबकर सांस ले रहे हैं और खुद को तशक्कुर के साथ भर रहे हैं, तो आप इस तरह भी ये जादुई प्रैक्टिस कर सकते हैं। कदीम तालीमात में ये कहा जाता है कि जब कोई शख्स इस हवा में जिसमें हम सांस लेते हैं इंतहाई दिल की अता गहराइयों से शुक्रगुजार होने लगता है तो फिर इसका तशक्कुर उसे ताकत के एक नए मर्तबे पर फाइज कर देता है, जहां पहुंचकर वो शख्स हकीकी मानों में सोना बनाने वाले माहिर इल्म कीमिया यानी अलकेमी की शक्ल इख्तियार कर लेता है, जो बाद अपनी जिंदगी के किसी भी हिस्से को बआसानी सोने में तब्दील कर सकता है। मैजिक प्रैक्टिस नंबर 23, जादू भरी हवा जिसमें हम सांस लेते हैं। नंबर 1, अपनी नेमतों को शुमार करें। अपने पास मौजूद 10 नेमतों की एक फहरिस्त तैयार करें और उनकी वजह बयान करें कि आप उनके शुक्रगुजार क्यों हैं। अपनी फहरिस्त को दोबारा पढ़ें और हर नेमत के इख्तिताम पर 3 मरतबा थैंक यू के जादुई अल्फाज दोहराएं। नंबर 2, आज दिन में 5 मरतबा हवा जैसी अजीम शान नेमत के बारे में सोचें जिसमें हम सांस लेते हैं। 5 मरतबा दानिस्ता तौर पर सांस लें और इस हवा को महसूस करें जो आपके जिस्म के अंदर और बाहर आ जा रही है। नंबर 3, जब आप 5 दफा दानिस्ता सांस लेने की प्रैक्टिस कर चुके तो मदरजा झैल जादुई अल्फाज दोहराएं। इस जादू भरी हवा का बहुत बहुत शुक्रिया जिसमें हम सांस लेते हैं। नंबर 4, आज रात सोने से पहले अपनी जादुई पत्थर को उठाएं और जो काम आज के दिन सबसे बेहतर हुआ है उसके लिए शुक्रगुजारी के अल्फाज थैंक यू कहें। अस्सलाम वालेकुम सामीन, शुक्रगुजारी का जादू की 24वीं किस्त के साथ हाजिर खिदमत हैं जिसका उन्वान है जादू की छड़ी। इस किताब की मुसन्निफ़ा है रोंडा बायरन, इसके मुतरजिम हैं प्रोफेसर जाहिद महमूद और इसे शाया किया है दारुशोर पब्लिशर्स लाहौर ने। दारुशोर पब्लिशर्स लाहौर सेल्फ हेल्प बुक्स की दुनिया में एक जाना माना नाम है और अब दारुशोर पब्लिशर्स हमारे लिए ऑडियो बुक्स की सहूलत भी लेकर आ रहे हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको हमारी अपडेट्स बर वक्त मौसूल होती रहें। तो शुरू करते हैं जादू की छड़ी। सामीन, क्या आपने कभी ये ख्वाहिश की है कि आपके पास शुक्रगुजारी की जादुई छड़ी हो ताकि आप जब चाहें इसे घुमाएं और उसकी मदद से अपने कराबतदारों की मदद कर सकें? तो लीजिए, आप ये ख्वाहिश पूरी हो चुकी है, क्योंकि आज की जादुई प्रैक्टिस से आप ये सीखेंगे कि दूसरों की मदद करने के लिए आप जिंदगी की हकीकी जादू की छड़ी को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। याद रहे कि तशक्कुर की तवानाई या एनर्जी उधर का रुख करती है जिधर आपकी तवज्जो जाती है
और जब आप तशक्कुर की मज़कूरा तवानाई को किसी ज़रूरतमंद शख्स की ज़रूरत की तरफ फेरना चाहें तो ये उधर ही का रुख कर लेगी। यही वजह है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कोई भी मौजज़ा अंजाम देने से पहले उसका शुक्रिया अदा करते थे। तशक्कुर एक अनदेखी शय है, लेकिन एनर्जी और तवानाई की हकीकी कुव्वत इसी में मुज़मर है, और ये आपकी ख्वाहिश की तवानाई के साथ इस तरह जुड़ जाती है जैसे आपने जादू की छड़ी घुमाकर ऐसा किया हो। थॉमस लियोनार्ड एक पर्सनल डेवलपमेंट कोच गुजरे हैं। उनका कहना है, जो लोग जादू की छड़ी के इंतजार में रहते हैं वो हमेशा उसे देखने में नाकाम रहते हैं, हालांकि वो खुद जादू की छड़ी होते हैं। अगर आपको कोई फैमिली मेंबर, दोस्त, रिश्तेदार जिस्मानी सेहत की कमी का शिकार है, या उसे माली मुश्किलात का सामना है, या वो अपने काम से खुश नहीं है, किसी किस्म के दबाव का शिकार है, इसके कोई ताल्लुकात मुनक़ता हो गए हैं, उसमें एतमाद की कमी है, दिमागी और ज़हनी मसाइल का शिकार है, या अपनी ज़हनी सेहत से मुतमिन नहीं है, तो इन तमाम सूरतों में आप तशक्कुर की नादीदा कुव्वत को इस्तेमाल करते हुए मसर्रत व खुशी, दौलत और सेहत से मुतल्लिक उनकी मदद कर सकते हैं। किसी भी शख्स की बहाली सेहत के लिए इस जादुई छड़ी को आपने कैसे इस्तेमाल करना है, इसका तरीका ये है कि आप तसव्वुर करें कि मज़कूरा शख्स की सेहत मुकम्मल तौर पर बहाल हो गई है और उस सिलसिले में जादुई अल्फाज थैंक यू अदा करें। मज़ीद ये कि तसव्वुर में यह खबर सुनकर आप वो शख्स मुकम्मल तौर पर सेहतमंद है, इसकी भी तहे दिल से खुशी मनाएं। अलावा अज़ीं, आप इस शख्स का भी तसव्वुर करें जो आपको फ़ोन करके ये खुशखबरी सुना रहा है, या तसव्वुर करें कि वो ज़ाती तौर पर आपको इस खुशी की इत्तला दे रहा है। अगर आपको हकीकत में यह खुशखबरी दी जाती कि मज़कूरा शख्स की सेहत मुकम्मल तौर पर बहाल हो गई है और अब वो भला चंगा नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रहा है, तो उस वक्त आप जैसा महसूस करते और शुक्रगुजार होते, वैसा ही शुक्रगुजार आप खुद को इस वक्त भी महसूस कर सकते हैं। इसी तरह, अगर आप अपने किसी अजीज की जादुई छड़ी घुमाकर मुआशी तौर पर मदद करना चाहते हैं, तो मज़कूरा बाला शुक्रगुजारी की जादुई प्रैक्टिस को ही दोहराएं और इसी तरह शुक्रगुजार हों, गोया के मुतल्लिका शख्स ने फौरी तौर पर वो दौलत हासिल कर ली है जिसकी उसे ज़रूरत थी। मज़ीद ये तसव्वुर करें कि उस शख्स की माली या मुआशी हालत पहले की तरह बहाल हो गई है और आप उसके बदले में शुक्रिया के जादुई अल्फाज कहकर उसे खुशखबरी सुना रहे हैं। अगर आपका कोई दोस्त किसी इंतहाई मुश्किल वक्त से गुजर रहा है, लेकिन आप वाज़ेह तौर पर नहीं जानते कि उसको किसी खास चीज़ की ज़रूरत है या उसको मुतअद्दिद मामलात में मदद की ज़रूरत है, तो आप मज़कूरा वाला जादुई प्रैक्टिस को दोहराते हुए अपनी जादुई छड़ी घुमाएं और उसकी खुशी के लिए शुक्रिया के अल्फाज अदा करें। इस जादुई प्रैक्टिस के सिलसिले में आप आज ऐसा करें कि 3 ऐसे अफराद का इंतखाब करें जिनके बारे में आप फ़िक्रमंद हैं और उन्हें सेहत, दौलत और खुशी के सिलसिले में मदद की ज़रूरत है। फिर इन तीनों में से हर एक की हो सके तो तस्वीर लें और जिस वक्त आप शुक्रगुजारी की जादुई प्रैक्टिस शुरू करें, तो इन तस्वीरों को अपने सामने रख लें ताकि आप ये जादुई प्रैक्टिस मुकम्मल मौसर तौर पर कर सकें। इन तीनों अफराद में से पहले एक की तस्वीर हाथ में लें और अपनी आंखें बंद कर लें। फिर 1 मिनट के लिए आप ये पूरा मंजर अपनी तसव्वुराती आंखों से देखें कि आपके सामने जिस शख्स की तस्वीर रखी हुई है, उसके बारे में आपको खबर दी जा रही है कि उसकी तमाम मुश्किलात दूर हो गई हैं और अब वो पहले वाली हालत पर लौट आया है। अलावा अज़ीम, ये भी याद रहे कि इस किस्म का तसव्वुर करना आप बज़ाते खुद मुतल्लिका शख्स के बारे में उसकी बेहतरी की खबर मौसूल कर रहे हैं। बहुत ही आसान है, बनिस्बत इसके कि आप सिर्फ ये ख्याल करें कि वो शख्स बेहतर हो चुका है। मसलन बीमार शख्स दोबारा सेहतयाब हो गया है, डिप्रेशन का शिकार शख्स के मसाइल खत्म हो चुके हैं और माली मुश्किलात का शिकार शख्स दोबारा खुशगवार और आसूदा हाल हो चुका है। उसके बाद अपनी आंखें खोलें और वो तस्वीर हाथ में लिए हुए मुतल्लिका शख्स की सेहत बहाल होने, मुआशी बदहाली दूर होने, मसाइब व मुश्किलात खत्म होने या उसकी किसी भी ज़रूरत के पूरी होने की खुशी की सूरत में वो 3 मरतबा आप थैंक यू के अल्फाज दोहरा चुके हैं। ये अल्फाज आप इस तरह दोहराएंगे, मसलन फ़लाँ शख्स की सेहत बहाल होने पर शुक्रिया, शुक्रिया, शुक्रिया। जैसे ही आप एक शख्स के लिए जादुई प्रैक्टिस खत्म करें, तो उसके बाद दूसरे और तीसरे शख्स की तस्वीर सामने रखते हुए बिल्कुल इसी तरह से जादुई प्रैक्टिस अंजाम दें। मजीद ये कि आप इस ताकतवर जादुई प्रैक्टिस को उस वक्त भी कर सकते हैं जिस वक्त आप मुश्किल में से गुजर रहे हों या अपने काम पर जा रहे हों, या आपकी मुलाकात किसी ऐसे शख्स से हो जाए जो वाज़ेह तौर पर मुसर्रत व खुशी, सेहत और मुआशी खुशहाली से महरूम हो। आप तसव्वुर करें कि आपके हाथ में जादू की छड़ी है जिसे आप मुतल्लिका शख्स की मुसर्रत, सेहत और मुआशी आसूदगी की खातिर तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हुए घुमा रहे हैं। इसके बाद आप तसव्वुर करें कि आपने जादू की छड़ी घुमाकर तवानाई और एनर्जी की असल ताकत को मुतहर्रिक कर दिया है। जादुई छड़ी नंबर 1, अपनी नियमतों को शुमार करें।
अपने पास मौजूद 10 नेमतों की एक फहरिस्त मुरतब करें और उनकी वजह बयान करें कि आप इनके शुक्रगुजार क्यों हैं। अपनी फहरिस्त को दोबारा पढ़ें और हर नेमत के इख्तिताम पर 3 मरतबा थैंक यू कहें। नंबर 2, 3 ऐसे अफराद का इंतखाब करें जिनके बारे में आप फिक्रमंद हैं और उनकी सेहत, दौलत और खुशी के लिए उनकी मदद करना चाहते हैं। नंबर 3, मज़कूरा वाला तीनों अफराद में से हर एक की तस्वीर लें और जब आप जादू की छड़ी वाली प्रैक्टिस कर रहे हों तो उस वक्त उन तस्वीरों को अपने सामने रख लें ताकि इस शुक्रगुजारी की जादुई प्रैक्टिस को मज़ीद मौसर बनाया जा सके। नंबर 4, याद रहे कि एक वक्त में इन तीनों अफराद में से एक ही की तस्वीर को सामने रखें, फिर अपनी आंखें बंद कर लें और सिर्फ 1 मिनट के लिए तसव्वुर करें कि उस शख्स की सेहत, दौलत और खुशी मुकम्मल तौर पर बहाल हो गई है और आपको इस बारे में खबर दी जा रही है। नंबर 5, इसके बाद अपनी आंखें खोलें और वो तस्वीर हाथ में लिए हुए 3 मरतबा आहिस्तगी से जादुई अल्फाज कहें, मसलन फलां शख्स की सेहत, दौलत और खुशहाली बहाल होने पर शुक्रिया, शुक्रिया, शुक्रिया। नंबर 6, जब इस शख्स की तस्वीर सामने रखकर ये जादुई प्रैक्टिस मुकम्मल कर लें तो फिर बारी बारी दूसरी और तीसरी तस्वीर सामने रखकर बिल्कुल यही अमल दोहराएं। नंबर 7, आज रात सोने से पहले अपनी जादुई पत्थर को उठाएं और आज के दिन जो काम सबसे बेहतर हुआ है उसके लिए थैंक यू के जादुई अल्फाज दोहराएं। अस्सलाम वालेकुम सामीन, शुक्रगुजारी का जादू की 25वीं किस्त यानी 25वें दिन के साथ हाजिर खिदमत हैं, जिसका उन्वान है जादुई इशारा। किताब की मुसन्निफा है रोंडा बायरन और इसके मुतरजम हैं प्रोफेसर जाहिद महमूद और पब्लिशर हैं दारुशौर पब्लिशर्स लाहौर। दारुशौर पब्लिशर्स ने एक नई सीरीज यानी ऑडियो बुक का आगाज किया है और इसके लिए आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको हमारी अपडेट्स बर वक्त मौसूल होती रहे। डॉक्टर फ्लोरा कोलाउ का कहना है, जिंदगी एक तफरीह और खिलाड़ीपन का नाम है और हमें इसे खेलने की जरूरत है ताकि हम अपने इर्द गिर्द मौजूद जादू को दोबारा दरियाफ्त कर सकें। सामीन, आज की प्रैक्टिस यानी जादुई इशारा मेरी पसंदीदा तरीन प्रैक्टिसों में से एक है क्योंकि ये एक गेम है जो कायनात या फितरत के साथ खेली जाती है और ये इंतहाई पुरलुत्फ खेल है। तसव्वुर करें कि कुदरत आपकी दोस्त और मेहरबान है और वो चाहती है कि आप जिंदगी में हर वो चीज हासिल कर सकें जिसे आप हासिल करना चाहते हैं, लेकिन ये सब चीजें वो आपको इशारों के नायों में समझाना चाहती है क्योंकि ऐसा मुमकिन नहीं है कि वो आपके पास चलकर आए और आपकी मतलूबा चीज आपके हाथों में लाकर थमा दे, बल्कि वो आपकी ख्वाहिशात और ख्वाबों की तकमील में मदद के लिए आपको इशारे और किनाए देने के लिए कानूनी कशिश इस्तेमाल करती है। चूंकि कुदरत बखूबी जानती है कि अपने ख्वाबों को शर्मिंदा ताबीर करने के लिए आपको तशक्कुर भरे जज्बात महसूस करना होंगे, लिहाजा कुदरत इस खेल में अपने हिस्से का किरदार अदा करते हुए आपको कुछ जाती किस्म के इशारे कर देती है ताकि वो आपको शुक्रगुजार होने की याद दहानी करवाती रहे। इसी शुक्रगुजारी के अमल के लिए कुदरत दिन भर में आपके गिरदोपेश में वकूअ पज़ीर होने वाले वाक़यात, हालात और लोगों को आपके जादुई इशारे के तौर पर इस्तेमाल करती है और ये इशारे इस तरह काम करते हैं। मसलन अगर आप किसी एम्बुलेंस के सायरन की आवाज सुनते हैं तो कुदरत की तरफ से जादुई इशारा ये होता है कि आपको मुकम्मल सेहत का शुक्रगुजार होना चाहिए। अगर आप कोई पुलिस कार देखते हैं तो आपके लिए जादुई इशारा ये है कि आपको सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए शुक्रगुजार होना चाहिए। अगर आप किसी शख्स को अखबार पढ़ते हुए देखें तो आपके लिए जादुई इशारा ये है कि आपको किसी अजीम खुशखबरी का शुक्रगुजार होना चाहिए। अगर आप अपने जिस्म के वजन को तब्दील करना चाहते हैं तो फिर जब कभी आप किसी दूसरे शख्स को अपनी ख्वाहिश करदा वजन के साथ देखें तो ये कुदरत की तरफ से आपके लिए जादुई इशारा है कि आपको इस परफेक्ट वजन का शुक्रगुजार होना चाहिए। अगर आप अपने लिए कोई रोमांटिक शरीक हयात चाहते हैं तो फिर जब कभी किसी ऐसे जोड़े को देखें जो एक दूसरे को ना सिर्फ खूब चाहते हैं बल्कि एक दूसरे के प्यार में पागल हैं तो कुदरत की तरफ से आपके लिए इसमें जादुई इशारा ये है कि आपको परफेक्ट शरीक हयात के लिए शुक्रगुजार होना चाहिए। अगर आप अपना घर बसाना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपके घर में बच्चों के लिए कुलकारियां सुनाई दें तो फिर जहां कहीं भी आपको बच्चों को खेलता हुआ देखें तो इसमें कुदरत की तरफ से आपके लिए जादुई इशारा ये है कि आपको बच्चों का शुक्रगुजार होना चाहिए।
اگر آپ اپنے بینک کے پاس سے گزریں یا کسی ATM مشین کے پاس سے گزریں تو قدرت کی طرف سے آپ کے لیے جادوئی اشارہ یہ ہے کہ آپ دولت کی فراوانی کے لیے شکر گزار ہوں۔ جب آپ گھر پہنچیں تو اس میں آپ کے لیے جادوئی اشارہ یہ ہے کہ آپ کو اپنے گھر کا شکر گزار ہونا چاہیے، اور جب آپ کا پڑوسی آپ کو چائے یا کافی کی دعوت دے یا آپ کے اپنے پڑوسی سے سر راہ ملاقات اور سلام دعا ہو جائے تو اس میں قدرت کی طرف سے آپ کے لیے جادوئی اشارہ یہ ہے کہ آپ کو اپنے پڑوسیوں کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ اسی طرح اگر آپ کو اپنی خواہشاتی فہرست میں موجود اپنی مادی خواہشات کو دیکھنے کا اتفاق ہو، جیسے آپ کا پسندیدہ گھر، کار، موٹر سائیکل، جوتے، کمپیوٹر، لیپ ٹاپ، موبائل وغیرہ وغیرہ، تو اس میں قدرت کی طرف سے آپ کے لیے جادوئی اشارہ یہ ہے کہ آپ کو اپنی خواہشات کا ابھی اور اسی وقت شکر گزار ہونا چاہیے۔ جب آپ نئے دن کا آغاز کریں اور صبح سویرے کوئی شخص آپ کو گڈ مارننگ یا صبح بخیر کہے تو آپ کو قدرت کی طرف سے جادوئی اشارہ دیا جا رہا ہے کہ آپ کو ایک اچھی صبح کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ اگر آپ کو کسی ایسے شخص سے ملنے کا اتفاق ہو جو حقیقی معنوں میں بہت خوش ہو تو قدرت کی طرف سے اس میں آپ کے لیے جادوئی اشارہ یہ ہے کہ آپ کو سچی خوشی کا بھرپور شکر گزار ہونا چاہیے۔ اگر آپ کسی دوسرے شخص کو کسی بھی جگہ اور کسی بھی وقت تھینک یو کہتے ہوئے سنیں تو اس میں قدرت کی طرف سے آپ کے لیے جادوئی اشارہ یہ ہے کہ آپ بھی شکریہ کی عادت ڈالیں۔ یاد رہے کہ قدرت کے پاس اس قسم کے بے شمار اور لامحدود طریقے ہیں جن کے ذریعے وہ آپ کو روزمرہ سرگرمیوں یا معمولات کا شکر گزار ہونے کے لیے بڑے جادوئی انداز میں اشارے کرتی رہتی ہے۔ علاوہ ازیں یہ بھی یاد رہے کہ آپ کبھی بھی جادوئی اشارے کے بارے میں کسی غلط فہمی کا شکار نہ ہو اور نہ ہی کوئی غلط اشارہ پا سکتے ہیں، کیونکہ آپ اس جادوئی اشارے سے جو بھی مراد لیں آپ حق بجانے بھی ہوں گے۔ مزید برآں قدرت آپ کو جادوئی اشارے کنائے میں سمجھانے کے لیے قانون کشش کا استعمال کرتی ہے، اور آپ ہمیشہ بالکل وہی اشارہ پاتے ہیں جس کے لیے آپ کو اس وقت شکر گزار ہونے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جادوئی اشارہ میرے لیے اب ایک کھیل کی حیثیت اختیار کر چکا ہے جسے میں روزانہ کھیلتی رہتی ہوں، اور اس کی مسلسل پریکٹس کی بدولت اب میں خود بخود ان جادوئی اشاروں کو سمجھ جاتی ہوں جو قدرت مجھے سمجھانا چاہتی ہے، اور پھر میں ان اشاروں کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ علاوہ ازیں ہمیشہ اس بات پر بھی حیران ہوتی رہتی ہوں کہ قدرت نے مجھے جادوئی تشکر کو محسوس کرنے کے لیے کیسے کیسے جادوئی اشارے سمجھا دیے ہیں۔ جب میں اپنے کسی دوست یا فیملی ممبر کا کوئی فون کال موصول کرتی ہوں تو میں اس فون کال کو قدرت کی طرف سے اپنے لیے جادوئی اشارہ سمجھتی ہوں کہ مجھے اس دوست یا اپنے فیملی ممبر کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ اسی طرح جب کوئی شخص مجھے یہ کہتا ہے کہ کتنا خوبصورت دن ہے تو میں اسے اپنے لیے جادوئی اشارہ سمجھتی ہوں کہ میں جہاں رہ رہی ہوں وہاں کے خوبصورت موسم کے لیے مجھے شکر گزار ہونا چاہیے۔ اگر میرے گھر میں رکھی ہوئی کوئی چیز ٹوٹ جائے تو میں اسے اپنے لیے ایک اشارہ سمجھتی ہوں کہ مجھے ان تمام گھریلو چیزوں یا الیکٹرانک مشینوں کا شکر گزار ہونا چاہیے جو گھر میں بالکل صحیح طریقے سے کام کر رہی ہیں۔ اسی طرح اگر میرے باغیچے میں کوئی پودا مرجھا رہا ہو تو میں اس سے یہ جادوئی اشارہ مراد لیتی ہوں کہ مجھے ان تمام صحت مند اور تر و تازہ پودوں کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ جب میں کوئی ڈاک وغیرہ وصول کرتی ہوں تو اس کو قدرت کی طرف سے یہ اشارہ سمجھتی ہوں کہ مجھے ڈاک سروس کا شکر گزار ہونا چاہیے، اور اسی طرح کسی غیر متوقع چیک وغیرہ کا بھی شکر گزار ہونا چاہیے۔ اگر میرے جاننے والوں میں سے کوئی ایک شخص اچانک بیمار پڑ جائے تو میں اسے قدرت کی طرف یہ اشارہ سمجھتی ہوں کہ مجھے نہ صرف اپنی صحت کا بلکہ ان مریضوں کی صحت کے لیے بھی شکر گزار ہونا چاہیے جو اپنے لیے صحت کی دعا مانگتے ہیں۔ جب میں صبح سویرے بستر سے اٹھ کر کھڑکیوں کے پردے ہٹاتی ہوں تو نئے دن کو دیکھتی ہوں تو اس لیے اپنے جادوئی اشارہ سمجھتی ہوں کہ مجھے آنے والے دن کا شکر گزار ہونا چاہیے، اور جب میں رات کو سونے کے وقت کھڑکیوں پر پردے گراتی ہوں تو یہ قدرت کی طرف جادوئی اشارہ ہوتا ہے کہ مجھے گزرے ہوئے دن کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ آج کے دن جادوئی اشارے کی پریکٹس کرنے کے لیے آپ کو جو کچھ کرنا ہے وہ صرف یہ ہے کہ دن بھر میں قدرت کی طرف سے فراہم کردہ 7 جادوئی اشاروں سے آپ نے باخبر رہنا ہے اور بعد ازاں ان میں سے ہر ایک کا شکریہ ادا کرنا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ کسی ایسے شخص کو دیکھیں جس کا وزن بالکل متوازن اور آپ کی خواہش کے عین مطابق ہو تو یوں کہیں، میرے پسندیدہ اور متوازن وزن کا بہت شکریہ۔ ایک ہی چیز کے لیے چونکہ آپ بہت شکر گزار نہیں ہو سکتے اس لیے آپ مزید شکر گزاری کے عمل کے لیے کسی اور چیز کا انتخاب کر لیں۔ اسی طرح آپ یہ چیزیں دہراتے رہیں۔ اگر آپ گزشتہ 24 دنوں سے متواتر یومیہ جادوئی مشقیں کرتے آ رہے ہیں تو پھر اب آپ ایک ایسے مقام پر پہنچ چکے ہوں گے کہ جہاں آپ کو قدرت کی طرف سے فراہم کردہ جادوئی اشاروں کو سمجھنے میں ذرا بھی دقت محسوس نہیں ہوگی اور آپ فوراً سمجھ جایا کریں گے۔ ویسے بھی تشکر کی جادوئی طاقت کے بے شمار اور انگنت فوائد ہیں، ان میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ یہ آپ کو باشعور بنا دیتا ہے۔ لہٰذا آپ جس قدر باخبر اور باشعور ہوں گے اسی قدر آپ شکر گزار ہوتے چلے جائیں گے اور اتنی ہی آسانی سے آپ اپنے خوابوں کو شرمندہ تعبیر کر سکتے ہیں۔ لہٰذا قدرت آپ کو جادوئی اشارہ دیتی ہے۔ میجک پریکٹس نمبر 25۔
मैजिक प्रैक्टिस नंबर 25, जादू की छड़ी। नंबर 1, अपनी नियमतों को शुमार करें। अपने पास मौजूद 10 नियमतों की एक फहरिस्त मुरत्तब करें और उनकी वजह बयान करें कि आप इनके शुक्रगुजार क्यों हैं। इस फहरिस्त को दोहराएं और फिर 3 दफा शुक्रिया अदा करें। नंबर 2, आज के दिन उन तमाम हालातों वाकयात से बाखबर रहें जो आपके इर्द गिर्द हो रहे हैं और आज के दिन वकूअ पज़ीर होने वाली कम अज कम 7 तशक्कुराती इशारों से मुकम्मल तौर पर बाखबर रहें। मिसाल के तौर पर अगर आप किसी शख्स को मुतवाज़न और पसंदीदा वजन के साथ देखें तो ये अल्फाज कहें, मेरे पसंदीदा वजन का बहुत बहुत शुक्रिया। नंबर 3, आज रात सोने से पहले अपने जादुई पत्थर को उठाएं और आज के दिन जो काम सबसे बेहतर हुआ है उसके लिए थैंक यू के जादुई अल्फाज अदा करें। अस्सलाम वालेकुम सामीन, शुक्रगुजारी का जादू की 26वीं किस्त के साथ हाजिर खिदमत हैं, जिसका उन्वान है अपनी गलतियों को नेमतों में बदलें। इस किताब की मुसन्निफा है रोंडा बायरन, इसके मुतरजिम हैं प्रोफेसर जाहिद महमूद और इसे शाया किया है दारुशौर पब्लिशर्स लाहौर ने। सेल्फ हेल्प बुक सीरीज में जाना माना नाम दारुशौर पब्लिशर्स ऑडियो बुक्स आपकी खिदमत में पेश कर रहा है। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप हमारी अपडेट्स बर वक्त मौसूल कर सकें। ओपरा विनफ्रे एक खातून सहाफ़ी हैं। उनका कहना है, मुझे मुआशरती तौर पर लगे अपने घाव और जख्मों को अक्लमंदी में तब्दील करें। सामीन, याद रहे कि दुनिया में की जाने वाली या होने वाली हर गलती में एक नेमत मुज़मिर होती है, यानी आपको हासिल होने वाली नेमत ने बाज़ औक़ात किसी गलती का रूप धार रखा होता है, लेकिन बाद अज़ां वही गलती आपके लिए बहुत बड़ी नेमत साबित होती है। आज की जादुई प्रैक्टिस इसी बात को साबित करेगी, क्योंकि आज आपकी यही कुछ दरियाफ्त करने जा रहे हैं कि हर गलती के अंदर दरअसल बेशुमार और अनगिनत नेमतें छुपी हुई होती। एक छोटा बच्चा जब कुछ लिखना सीखता है या बाइक वगैरह चलाता है तो वो बार बार गलतियां करता है, लेकिन हम इस बारे में जरा भी फिक्रमंद नहीं होते और ना ही इस तरफ दूसरी नजर डालना पसंद करते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि वो बच्चा अपनी गलतियों की बदौलत ना सिर्फ लिखना और बाइक चलाना सीख जाएगा, बल्कि वो गलतियां बार बार करने के बावजूद इनका माहिर भी बन जाएगा। फिर ऐसा क्यों होता है कि जब हम बड़े कुछ गलतियां कर बैठते हैं तो इन गलतियों पर बहुत परेशान और पशेमान हो जाते हैं? आखिर ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि ये गलतियां आपको जिंदगी के तौर तरीके सिखाना चाहती हैं, क्योंकि जो उसूल व ज़वाबित बच्चों पर लागू होते हैं वही उसूल व ज़वाबित बड़ों पर भी लागू होते हैं। हम सभी ये गलतियां करते हैं और अगर हम ये गलतियां ना करते तो कोई चीज भी सीख ना पाते और ना ही हमें किसी शोबे में महारत हासिल होती। अलावा अज़ीं, हमें अपनी पसंदीदा अशिया के इंतखाब में आज़ादी हासिल है, जिसका मतलब है कि हम गलतियां करने में आज़ाद हैं। मजीद ये कि ये गलतियां हमारे दिल भी दुखा सकती हैं, बल्कि मसाइब व आलाम के गहरे घाव भी लगा सकती हैं। लेकिन अगर हमने इन गलतियों से कुछ ना सीखा तो फिर हमने इन गलतियों की बदौलत जो दुख और मुसीबतें उठाई थी वो रायगा चली जाएंगी। दरअसल कानून कशिश के मुताबिक हम एक ही गलती को बार बार इसलिए दोहराते रहते हैं कि इसके नतायज हमें बार बार कुचूके लगाकर इससे कोई ना कोई सबक हासिल करने पर मजबूर कर देते हैं। बिल्कुल यही वजह है कि ये गलतियां हमें तकलीफ क्यों पहुंचाती हैं, ताकि उनसे सीखते रहें और बार बार गलतियों को ना दोहराएं। अपनी गलतियों से सबक सीखने के लिए हमें सबसे पहले इस गलती का एतराफ़ करना चाहिए। यही वो दोहरी गलती है जिसका इर्तिकाब करके अक्सर लोग इन गलतियों से सबक सीखने का रास्ता बंद कर देते हैं, क्योंकि ये लोग अपनी गलतियों का इल्ज़ाम दूसरों पर धर देते हैं। आइए हम ट्रैफिक पुलिस के हाथों तेज़ रफ्तारी के बाइस पकड़े जाने के एक मंजरनामे का सरसरी जायजा लेते हैं। अगर हमारे साथ इस किस्म का कोई वाकया रोनमा हो जाए कि तेज़ रफ्तारी के बाइस ट्रैफिक पुलिस हमारी गाड़ी का चालान कर दे, तो हम बजाय इसके कि अपनी तेज रफ्तारी के जुर्म का एतराफ़ करें, उल्टा चोर कोतवाल को डांटने के मिसदाक पुलिस पर इल्ज़ाम तराशी शुरू कर देते हैं कि वो हाईवे पर मौजूद झाड़ियों में कहीं छुप कर बैठी हुई थी और उनके पास रेडार गन थी, जिसकी बदौलत उसने हमें पकड़ लिया। इस वाक़े में 100% हमारी अपनी गलती थी, क्योंकि तेज रफ्तारी का बायस सिर्फ और सिर्फ हम खुद थे। लिहाजा अपनी गलतियों का इल्ज़ाम दूसरों पर लगाने का एक ही नतीजा बरामद होगा कि हम भी इस गलती की मज़ीद सज़ा और नताइज भुगतेंगे, क्योंकि हमने अभी तक इससे कोई सबक हासिल नहीं किया
اور یاد رکھیں کہ جب تک ہم اس غلطی کا اعتراف کر کے اس سے سبق حاصل نہیں کرتے، قانون کشش کے مطابق ہم بار بار غلطیاں دہراتے رہتے ہیں۔ یاد رہے، آپ ایک انسان ہیں اور انسان ہمیشہ غلطیاں کرتا ہے، کیونکہ انسان خطاؤں کا پتلا ہے، اور بنی نوع انسان کی یہی تو وہ خوبصورتی ہے جس کے ذریعے وہ ساری زندگی سیکھنے کے عمل کو جاری رکھتا ہے۔ اپنی غلطیوں سے کیسے سیکھنا ہے؟ اس کا طریقہ ہے تشکر۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ بہت سی چیزیں بظاہر بہت ہی بری نظر آتی ہیں، لیکن یاد رہے کہ ان میں سے کچھ چیزیں ہمیشہ ایسی ہوتی ہیں جن کا ہمیں لازمی طور پر شکر گزار ہونا چاہیے۔ جب آپ اپنی غلطیوں میں سے زیادہ ایسی چیزوں کو تلاش کرتے ہیں جن کا شکر گزار ہوا جا سکے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ جادو بھرے انداز میں اپنی غلطیوں کو نعمتوں میں تبدیل کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی یاد رہے کہ غلطیاں مزید غلطیوں کا باعث بنتی ہیں، جبکہ نعمتیں مزید نعمتوں کا باعث۔ آج کسی ایسی غلطی کے بارے میں سوچئے جو آپ نے اپنی زندگی میں کی ہو۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ غلطی بڑی تھی یا چھوٹی۔ آپ نے ایسی غلطی کا انتخاب کرنا ہے جو اب بھی اگر آپ کو یاد آ جائے تو آپ کو تکلیف ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ نے کسی قریبی دوست پر خوب غصہ کیا ہو اور اس کے ساتھ آپ کے تعلقات اب پہلے جیسے نہ رہے ہوں۔ ہو سکتا ہے آپ نے کسی شخص پر اندھا اعتماد کیا ہو، یا آپ نے سفید جھوٹ بولا ہو اور اس جھوٹ کی وجہ سے آپ مشکل میں پھنس گئے ہوں۔ اسی طرح ہو سکتا ہے کہ آپ نے کسی چیز کے سستے آپشن کو استعمال کیا ہو، لیکن بعد ازاں تمام صورتحال بگڑ گئی ہو اور وہ چیز آپ کو نہایت مہنگی پڑی ہو۔ ہو سکتا ہے آپ نے سوچا ہو کہ آپ نے فلاں معاملے میں جو فیصلہ کیا وہ بالکل درست تھا، لیکن پھر وہی فیصلہ بعد میں آپ کے گلے پڑ گیا ہو جس سے جان چھڑانا مشکل ہو گئی ہو۔ جب آپ اپنی غلطیوں کو جادو بھرے انداز میں نعمتوں میں تبدیل کرنے کے لیے کسی غلطی کا انتخاب کریں، تو ایسی چیزوں کو تلاش کریں جن کے لیے شکر گزار ہوا جا سکے۔ جب آپ اپنی غلطیوں کو جادو بھرے انداز میں نعمتوں میں تبدیل کرنے کے لیے کسی غلطی کا انتخاب کریں، تو ایسی چیزوں کو تلاش کریں جن کے لیے شکر گزار ہوا جا سکے۔ آپ کی مدد کے لیے ذیل میں نمونے کے 2 سوالات دیے جا رہے ہیں جو آپ خود کر سکتے ہیں۔ مثلا، کیا میں نے اپنی غلطی سے کچھ سیکھا تھا؟ یا وہ کون سی اچھی باتیں ہیں جو میں نے اپنی غلطی کے نتیجے میں سیکھی ہیں؟ واضح رہے کہ کسی بھی غلطی سے متعلق جو سب سے اہم باتیں ہوتی ہیں جن کا شکر گزار ہوا جا سکے، وہ باتیں ہوتی ہیں جو آپ نے غلطی سے سیکھی ہیں۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ غلطی کیا ہے، بلکہ ہر غلطی میں سے کوئی نہ کوئی اچھی اور مثبت بات ہمیشہ نکل ہی آتی ہے۔ اس بارے میں ذرا دھیان سے سوچیں اور دیکھیں کیا آپ شکر گزاری کے لیے اپنی غلطیوں میں 10 نعمتوں کو تلاش کر سکتے ہیں، کیونکہ ہر وہ نعمت جسے آپ تلاش کریں گے وہ شکر گزاری کی جادوئی طاقت کی حامل ہوگی۔ اپنے تشکراتی جرنل میں ان 10 نعمتوں کی ایک فہرست مرتب کر لیں یا اسے اپنے کمپیوٹر میں لکھ لیں۔ آئیے تیز رفتاری کے باعث ٹریفک پولیس کے ہاتھوں پکڑے جانے اور جرمانہ بھرنے جیسے واقعہ کی ایک مثال کو دیکھتے ہیں۔ نمبر 1، میں پولیس کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ مجھے تحفظ فراہم کرنا چاہ رہی تھی، کیونکہ تیز رفتاری کے باعث میں اپنے آپ کو نقصان پہنچا سکتا تھا، لہٰذا اسی لیے پولیس میرا تعاقب کر کے مجھے بچانے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی۔ نمبر 2، میں ہائی وے پولیس کا نہایت شکر گزار ہوں کیونکہ اگر میں دیانت داری سے بات کروں تو میرا دھیان کسی اور طرف تھا اور روڈ پر بالکل توجہ نہیں دے رہا تھا، جس کے باعث پولیس نے میرا تعاقب کر کے مجھے تیز رفتاری سے روکنے کی کوشش کی۔ نمبر 3، میں ہائی وے پولیس کا نہایت شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے تیز رفتاری سے روکا، کیونکہ فل سپیڈ کے ساتھ گاڑی کو بھگا کر اپنے آپ کو خطرے میں ڈالنا انتہائی احمقانہ بات تھی، جبکہ میری گاڑی کے ٹائر بھی تبدیل ہونے والے تھے۔ نمبر 4، میں پولیس کا نہایت شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے آئندہ کے لیے چوکنا و ہوشیار کر دیا ہے۔ پولیس کے تعاقب نے مجھ پر نہایت مؤثر و مثبت اثرات مرتب کی ہیں کہ میں آئندہ مستقبل میں نہ صرف اپنی گاڑی کی رفتار کم رکھوں گا بلکہ ڈرائیونگ پر بھی دھیان دوں گا۔ نمبر 5، میں ٹریفک پولیس کا نہایت شکر گزار ہوں کیونکہ میرا کسی حد تک یہی خیال تھا کہ میں سپیڈ سے گاڑی بھگا سکتا ہوں اور پولیس مجھے نہیں پکڑ سکتی اور نہ ہی مجھے کسی قسم کا خطرہ لاحق ہوگا، لیکن پولیس کی سنجیدگی نے مجھے یہ حقیقت سمجھا دی ہے کہ میں نہ صرف اپنے آپ کو خطرے میں ڈال رہا تھا بلکہ دوسروں کی زندگیوں کو بھی شدید خطرے میں ڈال رہا تھا۔ نمبر 6، میں ٹریفک پولیس کا نہایت شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے تیز رفتاری سے روکنے کی کوشش کی، کیونکہ اگر میں اپنی فیملی کے بارے میں سوچوں کہ ان کی زندگی کسی تیز رفتار ڈرائیور کے باعث خطرے میں ہے تو میرا لازمی طور پر یہی رد عمل ہوتا کہ پولیس اس تیز رفتار ڈرائیور کو تیز رفتاری سے منع کرتی۔ نمبر 7، میں پولیس کے اس کام کا نہایت شکر گزار ہوں جو وہ روڈ پر ہر شخص اور فیملی کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے انجام دے رہی ہے۔ نمبر 8، میں پولیس کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں جسے ہر روز بھیانک اور دل شکن صورت حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ وہ لوگوں کی زندگیوں کو محفوظ بنا رہی ہے۔ نمبر 9،
میں اس پولیس کا نہایت شکر گزار ہوں جو میرے گھر پہنچ کر اپنی فیملی کے ساتھ خوشگوار لمحات گزارنے کو یقینی بنانے پر تلی ہوئی ہے۔ نمبر 10، میں ہائی وے پر پولیس کا نہایت شکر گزار ہوں کہ میری تیز رفتاری کی تمام ممکنہ اور خطرناک نتائج جو مجھے روک سکتے تھے، ان میں سے پولیس کا روکنا سب سے کم خطرناک تھا، اور ہو سکتا ہے یہ میرے لیے زندگی کی سب سے بڑی نعمت ہو، کیونکہ تیز رفتاری کے باعث مجھے کوئی حادثہ بھی پیش آ سکتا تھا۔ میں سختی سے آپ کو تاکید کرتی ہوں کہ آپ اپنی کسی بھی ایسی غلطی کو لے لیں جو آپ نے زندگی میں کبھی کی ہو اور جس کے بارے میں آج بھی سوچ کر آپ کو تکلیف ہوتی ہو، اور پھر یہی زبردست جادوئی پریکٹس پر عمل کریں۔ اس کے علاوہ یہ بھی یاد رہے کہ آپ اپنی ایک غلطی کے ذریعے بے شمار نعمتیں حاصل کرنے کی قوت رکھتے ہیں۔ کیا اور بھی کوئی ایسی چیز ہے جو اتنے سارے فوائد کی حامل ہو؟ میجک پریکٹس نمبر 26، اپنی غلطیوں کو نعمتوں میں بدلیں۔ نمبر 1، اپنی نعمتوں کو شمار کریں۔ اپنے پاس موجود 10 نعمتوں کی ایک فہرست مرتب کریں اور ان کی وجہ بیان کریں کہ آپ ان کے شکر گزار کیوں ہیں۔ اپنی فہرست کو دوبارہ پڑھیں اور ہر نعمت کے اختتام پر 3 مرتبہ تھینک یو کے الفاظ دہرائیں۔ آپ نے اپنی زندگی میں جو غلطیاں کی ہیں ان میں سے کسی ایک کا انتخاب کریں۔ نمبر 3، اس غلطی کے نتیجے میں رونما ہونے والی 10 ایسی نعمتوں کو تلاش کریں جن کے آپ شکر گزار ہو سکیں اور پھر انہیں کاغذ پر لکھ لیں۔ نمبر 4، مذکورہ بالا 10 نعمتوں کی تلاش کے لیے آپ خود سے اس قسم کے سوالات بھی پوچھ سکتے ہیں، مثلا اس غلطی سے میں نے کیا سبق سیکھا؟ اس غلطی کے نتیجے میں کون سی اچھی باتیں رونما ہوئی ہیں؟ نمبر 5، آج رات سونے سے پہلے اپنے جادوئی پتھر کو اٹھائیں اور آج کے دن جو کام سب سے بہتر ہوا ہے اس کے لیے تھینک یو کے جادوئی الفاظ ادا کریں۔ سامعین السلام علیکم۔ کتاب کا نام ہے شکر گزاری کا جادو، جس کی مصنفہ ہیں رونڈا بائرن اور اس کے مترجم ہیں پروفیسر زاہد محمود۔ اسے شائع کیا ہے دارالشور پبلشرز لاہور نے۔ دارالشور پبلشرز سیلف ہیلپ بک سیریز میں ایک جانا مانا نام ہے، اور اب یہ ہمارے لیے آڈیو بک سیریز لے کر آئے ہیں۔ آگے بڑھنے سے پہلے اس بات کو یقینی بنا لیں کہ آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہے اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیا ہے تاکہ آپ کو ہماری اپڈیٹس بر وقت موصول ہوتی رہیں۔ سامعین، 27ویں قسط یا 27ویں دن کا عنوان ہے جادو بھرا آئینہ۔ خلیل جبران کے نام سے کون واقف نہیں ہے؟ ان کا قول ہے، اشیاء کی ظاہری حیت یا شکل و صورت ہمارے جذبات اور احساسات کے مطابق تبدیل ہوتی رہتی ہے، اور اس طرح ہم ان میں جادو اور خوبصورتی کو دیکھ سکتے ہیں، جبکہ یہ جادو اور خوبصورتی حقیقی معنوں میں ہمارے اندر موجود ہے۔ سامعین، آپ اپنے ارد گرد کی دنیا کو جس صورت میں ڈھالنا چاہیں ڈھال سکتے ہیں اور اپنی بقیہ زندگی کو اسی اپنی وضع کردہ دنیا کے مطابق گزار سکتے ہیں۔ ایک کے بعد ایک مسئلے کو حل کرتے چلے جائیں گے، اور اگر آپ نے دوسرے لوگوں یا حالات کے خلاف شکوہ و شکایت کا سلسلہ جاری رکھا تو پھر آپ اپنی زندگی میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو پائیں گے اور نہ ہی اپنے خوابوں کو شرمندہ تعبیر کر پائیں گے۔ جب آپ تشکر کے جادو کو اپنا طرز زندگی بنا لیں گے تو آپ کے ارد گرد دنیا میں موجود ہر چیز بڑے جادوئی انداز میں تبدیل ہو جائے گی۔ آپ کی دنیا بھی خود بخود تبدیل ہو جائے گی، کیونکہ آپ تبدیل ہو چکے ہیں، اور آپ جس چیز کو اپنی طرف لانا چاہتے ہیں وہ بھی تبدیل ہو جائے گی۔ مسٹر گاندھی کے محرکاتی الفاظ یا مائیکل جیکسن کے ایک گانے کے بول ہیں، مین ان دا مرر، جنہوں نے لاکھوں لوگوں کو متاثر کیا تھا۔ ان الفاظ میں دنیا کو ایک عظیم پیغام دیا گیا ہے جو کہ 100% حقیقت پر مبنی ہے، اور وہ پیغام یہ ہے، آپ آئینے میں موجود انسان کو تبدیل کر دیں تو آپ کی دنیا خود بخود تبدیل ہو جائے گی۔ اگر آپ گزشتہ 26 دنوں سے جادوئی مشقیں کرتے چلے آ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اب تک خود کو تبدیل کر چکے ہیں۔ بعض اوقات اپنے آپ میں تبدیلی پیدا کرنا یا تبدیلی دیکھنا بڑا ہی مشکل کام ہوتا ہے، لیکن آپ اپنی خوشیوں میں یہ تبدیلی محسوس کر چکے ہوں گے۔ اسی طرح آپ نے اپنے حالات میں ہونے والی بہتری میں بھی تبدیلی دیکھ لی ہوگی، اور اسی طرح آپ کے گرد و پیش کی دنیا میں بھی جادو بھری تبدیلی آ چکی ہوگی۔ آپ نے اپنی فیملی یا دوستوں کے لیے تشکر کی جادوئی طاقت کی بے شمار مرتبہ پریکٹس کی ہوگی، اپنے کام کے لیے بھی، دولت و ثروت، صحت و فٹنس، اپنے خوابوں کی تکمیل، حتیٰ کہ ان لوگوں کے لیے بھی جو آپ کو ہر روز سر راہ ملتے ہیں۔ لیکن جو شخص آپ کے اس تشکر کا سب سے زیادہ مستحق ہے
وہ آپ خود ہیں۔ جب آپ آئینے میں کھڑے شخص یعنی مین ان دا مرر کے شکر گزار ہوتے ہیں تو آپ کی مایوسی، بے اطمینانی، بے چینی، اضطراب، غیر یقینی کی کیفیت میں بالکل ٹھیک نہیں ہوں گے، کیونکہ احساسات و جذبات بالکل کافور ہو جاتے ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ مایوسی پھیلانے والے، غیر مطمئن کرنے والے اور بے چینی و اضطراب کے حامل تمام حالات جنہوں نے آپ کی زندگی کو گھیرا ہوا ہے وہ سب کے سب بھی ختم ہو جائیں گے۔ یاد رہے کہ اپنی زندگی یا اپنے آپ سے متعلق منفی خیالات و احساسات آپ کی زندگی کو سب سے زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں، کیونکہ آپ کے یہ منفی خیالات اور احساسات آپ کی دیگر اشخاص یا اشیاء کے بارے میں سوچوں سے کہیں زیادہ طاقتور ہوتے ہیں۔ آپ جہاں کہیں بھی جاتے ہیں یا جو کچھ بھی کرتے ہیں، یہ منفی خیالات اور احساسات ہر لمحہ آپ کے ساتھ رہتے ہیں، اور آپ جس شے کو بھی چھوتے یا ہاتھ لگاتے ہیں، یہ منفی خیالات اور احساسات اس کو بھی منفیت سے آلودہ کر دیتے ہیں۔ مزید یہ کہ یہ منفی خیالات اور احساسات ایک مقناطیس کی طرح کام کرتے ہیں، اور آپ جو کام بھی کرتے ہیں اسی کے ساتھ مایوسی، بے اطمینانی، اضطراب، بے چینی اور غیر یقینی جیسی کیفیت کو ساتھ لے کر آتے ہیں۔ جب آپ آئینے میں کھڑے شخص یعنی خود کے شکر گزار ہونے لگیں گے تو پھر آپ کے سامنے صرف وہی حالات جنم لیں گے جو آپ کے منفی خیالات اور احساسات کو رفتہ رفتہ نہ صرف مثبت حالات میں تبدیل کر دیں گے بلکہ آپ کے خیالات اور سوچوں کو بہتر سے بہتر کرتے چلے جائیں گے۔ ایک دن آپ ان مثبت سوچوں اور خیالات کے ساتھ مالا مال ہو جائیں گے اور آپ کی زندگی میں خوشیوں کے انبار لگ جائیں گے۔ جو کوئی بھی شکر گزار ہوگا تو اسے مزید دیا جائے گا، حتیٰ کہ اس کے پاس کثرت و فراوانی ہوگی، اور جو شخص شکر گزار نہیں ہوگا اس سے نہ صرف مزید نہیں دیا جائے گا بلکہ اس سے وہ بھی چھین لیا جائے گا جو اس کے پاس پہلے سے موجود ہے۔ جادو بھرے آئینے کی جادوئی پریکٹس کرنے کے لیے آپ ابھی اور اسی وقت آئینے کے سامنے جائیں اور براہ راست آئینے میں کھڑے شخص کو بغور دیکھیے اور پھر بلند آواز سے اور دل کی اتھاہ گہرائیوں سے جادوئی الفاظ تھینک یو کہیں۔ علاوہ ازیں آپ اس بات پر بھی شکر گزار ہوں کہ یہ آپ ہیں۔ اپنی صلاحیتوں، خوبیوں اور اہلیتوں پر بھی شکر ادا کریں، کیونکہ بے شمار ایسی خوبیاں اور صلاحیتیں آپ کے اندر موجود ہیں جو کسی اور کے اندر نہیں ہیں۔ دیگر افراد و اشیاء کے بارے میں آپ نے جن مثبت خیالات و احساسات کا استعمال کیا ہے اس پر بھی شکریہ ادا کریں۔ اس جادو بھرے آئینے والی جادوئی پریکٹس کو آج دن بھر وقتاً فوقتاً جاری رکھیں اور آئینے میں کھڑے اس خوبصورت شخص کے شکر گزار ہوتے رہیں جو کہ حقیقتاً آپ خود ہیں۔ اگر آپ اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ کسی خاص وقت تھینک یو کے جادوئی الفاظ بلند آواز سے نہیں کہہ سکتے تو پھر آپ بامر مجبوری انہیں دل ہی دل میں کہہ سکتے ہیں، اور اگر آپ واقعی بہادر ہیں تو پھر آپ جادوئی آئینے میں خود کو دیکھتے ہوئے اپنے سے متعلق 3 ایسی چیزوں کا اعتراف کریں جن کے آپ بھرپور شکر گزار ہو سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ مستقبل میں اگر کسی بھی وجہ سے آپ اپنے ساتھ مہربان نہ رہ سکے تو یہ جادوئی آئینے کی پریکٹس آپ کو اس شخص کے بارے میں یاد دلائے گی جو کسی بھی دوسرے شخص سے زیادہ آپ کے تشکر کا مستحق ہے، یعنی وہ شخص جو آئینے میں موجود ہے۔ جب آپ شکر گزار ہوں گے تو خود سے کوئی بھی غلطی سرزد ہونے پر کبھی بھی اپنے آپ کو الزام نہیں دیں گے۔ جب آپ شکر گزار ہوں گے تو اس وقت اپنے آپ پر تنقید بھی نہیں کریں گے جب خود کو پرفیکٹ محسوس نہیں کر رہے ہوں گے۔ اسی طرح جب آپ اپنی شخصیت پر فخر محسوس کریں گے اور اس کے شکر گزار ہوں گے تو ہمیشہ خوش رہیں گے، بلکہ آپ خوشگوار حالات اور خوش مزاج لوگوں کو اپنی طرف کھینچنے والے ایک مقناطیس کی شکل اختیار کر جائیں گے۔ میجک پریکٹس نمبر 27، اپنی نعمتوں کا شکر ادا۔ جادو بھرا آئینہ نمبر 1، اپنی نعمتوں کا شمار کریں۔ اپنے پاس موجود 10 نعمتوں کی ایک فہرست مرتب کریں اور ان کی وجہ بیان کریں کہ آپ ان کے شکر گزار کیوں ہیں۔ اپنی فہرست کو دوبارہ پڑھیں اور ہر نعمت کے اختتام پر 3 بار شکریہ کے الفاظ دہرائیں۔ نمبر 2، آج دن بھر میں جس وقت بھی آپ خود کو آئینے میں دیکھیں تو فوراً جادوئی الفاظ تھینک یو کہیں۔ نمبر 3، اگر آپ حقیقتاً بہادر ہیں تو پھر آئینہ دیکھتے وقت اپنے متعلق 3 ایسی باتوں کا اعتراف کریں جن کے آپ شکر گزار ہیں۔ نمبر 4، آج رات سونے سے پہلے اپنے جادوئی پتھر کو اٹھائیں اور آج کے دن جو کام سب سے بہتر ہوا ہے اس کے لیے جادوئی الفاظ تھینک یو کہیں۔ السلام علیکم سامعین، شکر گزاری کا جادو کی 28ویں یعنی آخری قسط آپ کی خدمت میں لے کر حاضر۔
शुक्र गुजारी का जादू किताब की मुसन्निफा का नाम है रोंडा बायरन और इसके मुतरजिम हैं प्रोफेसर जाहिद महमूद और इसे शाया किया है दारुशऊर पब्लिशर्स लाहौर ने। दारुशऊर पब्लिशर्स अब आपकी खिदमत में ऑडियो बुक्स भी लेकर आ रहे हैं और इसके लिए आपको हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आप बर वक्त हमारी अपडेट्स को मौसूल कर सकें। 28वें दिन या 28वें किस्त का नाम है जादू को याद रखें। चार्ल्स डे लेंट एक मुसन्निफ व मौसीकार हैं। उनका कॉल है, यह सिर्फ जादू से ही मुमकिन हो सकता है और ये बात आप जान ही लेंगे कि ये जादू आपके आसपास ही कहीं मौजूद है या हो सकता है जो शायद आपके लिए इनविजिबल या नादीदा हो। सामीन, हर दिन मुनफरिद और बेमिसाल होता है। कोई दिन भी किसी दूसरे दिन जैसा नहीं होता। इसके अलावा तमाम अच्छी बातें या अच्छे काम जो हर रोज वकूअ पज़ीर होते रहते हैं वो भी हमेशा मुख्तलिफ और तब्दील होते रहते हैं। और जब आप गुज़श्ता रोज की नेमतों को शुमार करते हुए जादू को याद करेंगे तो कता नजर इसके कि आप कितनी मरतबा ये मश्क करते हैं, लेकिन जब भी आप इसे करेंगे तो ये हर दफा मुख्तलिफ होगी। ये इन वजूहात में से एक अहम वजह है कि आपकी जिंदगी में तशक्कुर के जादू को बरकरार रखने के लिए जारी मशकों में सबसे ताकतवर मश्क जादू को याद रखें क्यों है। कता नजर इससे कि फिल वक्त आपकी ख्वाहिशात क्या हैं और मुस्तकबिल में आपकी ख्वाहिशात क्या होंगी, ये जादुई प्रैक्टिस आपको पूरी जिंदगी में सबसे ताकतवर ही साबित होगी। गुज़श्ता दिन की नेमतों को याद करने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप इसको सुबह सवेरे से यानी इस वक्त से शुरू करें जब आप सुबह बेदार हुए थे। फिर अपने दिमाग में दिन भर के तमाम वाकयात को दौड़ाएं और इनमें से सुबह के, दोपहर के और शाम और रात को सोने के वक्त अहम वाकयात को याद करें। मजीद ये कि जब आप गुज़श्ता रोज की नेमतों को याद करना चाहेंगे तो इन्हें याद करना इंतहाई आसान होगा। बस आपने गुज़श्ता रोज पर सिर्फ एक सरसरी सी नजर दौड़ाना है और कल के वाकयात का पूरा नक्शा आपके जहन में आ जाएगा और उसके साथ ही तमाम नेमतें भी आपके जहन में गर्दिश करने लगेंगी। आप इस जादुई प्रैक्टिस को अपने आप से ये सवाल पूछकर शुरू कर सकते हैं, गुज़श्ता रोज कौन कौन सी अच्छी बातें या अच्छे वाकयात रोनमा हुए थे। जब आप अपने आप से ये सवाल पूछेंगे तो आपका दिमाग फौरन इसका जवाब तलाश कर लेगा। क्या आपने कोई बहुत ही अच्छी खबर सुनी थी? क्या गुज़श्ता रोज आपकी ख्वाहिशात में से कोई ख्वाहिश पूरी हुई थी? क्या आपको गुज़श्ता रोज कहीं से गैर मुतवक्का तौर पर कोई रकम मौसूल हुई थी? क्या आप कल खास तौर पर खुद को खुश महसूस कर रहे थे? क्या आपने कल अपने किसी ऐसे दोस्त के बारे में कुछ सुना जिसके बारे में आपको तवील अरसे से कोई खबर नहीं थी? क्या कल आपका कोई काम गैर मामूली तौर पर बहुत ही अच्छा हुआ था? क्या आपने गुज़श्ता रोज कोई जबरदस्त फोन कॉल या ईमेल वसूल की थी? क्या गुज़श्ता रोज किसी शख्स ने आपके खिलाफ कोई शिकायत की थी या किसी ने आपको किसी अच्छे काम की वजह से सराहा था? गुज़श्ता रोज किसी ने कोई मसला हल करने के लिए आपकी मदद की थी या आपने किसी की मदद की थी या आपने कोई अपना प्रोजेक्ट मुकम्मल करके कोई नया काम शुरू किया था जिससे मुतल्लिक आप निहायत खुश हों? क्या गुज़श्ता रोज आपने अपना पसंदीदा खाना खाया था या कोई जबरदस्त फिल्म देखी थी? क्या आपने कोई तोहफा वसूल किया था, किसी मामले को निपटाया था, कोई पुरजोश मीटिंग की थी? ऐसे जादू को याद रखें और इन तमाम नेमतों या गुज़श्ता रोज की खास नेमतों को अपनी फहरिस्त में लिख लें, डायरी में नोट कर लें या कंप्यूटर में टाइप कर लें। गुज़श्ता रोज वकूअ पज़ीर होने वाले तमाम वाकयात और मामलात पर एक सरसरी सी नजर दौड़ाएं और इस अमर को यकीनी बना लें कि आपने दिन भर की तमाम नेमतों को याद कर लिया है। याद रहे कि ये नेमतें छोटी भी हो सकती हैं और बड़ी भी, लेकिन इनके साइज और ज़खामत से कोई फर्क नहीं पड़ता, बल्कि असल मामला ये है कि आपने कितनी नेमतों को तलाश किया है और आपने हर नेमत के लिए किस कदर शुक्रगुजारी के जज्बात महसूस किए हैं। यानी जैसे ही आपको कोई नेमत याद आए तो इसके लिए ना सिर्फ दिल से शुक्रगुजार हों बल्कि जुबान से भी ये जादुई अल्फाज थैंक यू अदा करें। आज के दिन जब आप इस जादुई प्रैक्टिस को करना चाहें तो आप इसको मिक्स करके भी कर सकते हैं ताकि किसी एक दिन आप इन नेमतों को लिख लें और किसी दूसरे दिन उनको याद करने की प्रैक्टिस कर लें और इसे चाहे आप बुलंद आवाज से करें या सिर्फ दिल ही दिल में कर लें। आप इन नेमतों की एक मुख्तसर फौरी लिस्ट भी बना सकते हैं या हो सके तो तफसीली लिस्ट बना लें जिसमें ये बात भी शामिल हो कि आप इन नेमतों के शुक्रगुजार क्यों हैं। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता रोज की नेमतों को तलाश करने के लिए कोई खास मिकदार या तादाद मुकर्रर नहीं है क्योंकि हर दिन दूसरे दिन से मुख्तलिफ है। अलबत्ता मैं आपको इस बात की यकीन दहानी करा सकती हूँ कि आपकी जिंदगी का हर दिन उन नेमतों से भरपूर है और जब आप इस सच्चाई और हकीकत को देखने के लिए अपनी आंखें खोलें
تو زندگی کے جادو کے سامنے آپ اپنا دل وا کر چکے ہو اور آپ کی زندگی ان عظیم الشان نعمتوں کی کثرت و فراوانی سے بھرپور ہو۔ جو شخص بھی شکر گزار ہوگا اسے نہ صرف مزید دیا جائے گا بلکہ اس کو وافر اور کثیر دیا جائے گا۔ جو کوئی شکر گزار نہیں ہوگا اسے نہ صرف یہ کہ مزید نہیں دیا جائے گا بلکہ اس سے وہ بھی واپس لے لیا جائے گا جو اس کے پاس پہلے سے موجود ہے۔ جادو کو یاد کریں، یہ صرف آپ کے لیے ہی تخلیق کیا گیا ہے۔ میجک پریکٹس نمبر 28، جادو کو یاد رکھیں۔ نمبر 1، اپنی نعمتوں کو شمار کریں۔ اپنے پاس موجود 10 نعمتوں کی ایک فہرست مرتب کریں اور ان کی وجہ بیان کریں کہ آپ ان کے شکر گزار کیوں ہیں۔ پھر اپنی اس فہرست کو پڑھیں اور ہر نعمت کے اختتام پر 3 دفعہ شکریہ ادا کریں۔ نمبر 2، گزشتہ روز کی نعمتوں کو شمار کرتے ہوئے جادو کو یاد کریں اور ساتھ ہی ان نعمتوں کو اپنی ڈائری میں لکھ لیں۔ اپنے آپ سے یہ سوال پوچھیں، گزشتہ روز کون کون سی اچھی باتیں وقوع پذیر ہوئی تھیں؟ نمبر 2، گزشتہ روز کے تمام حالات و واقعات پر ایک سرسری سی نظر دوڑائیں اور اس دن وقوع پذیر ہونے والی تمام اچھی باتوں کو لکھ لیں۔ نمبر 3، جیسے ہی آپ کو کوئی نعمت یاد آئے تو فوراً آپ اس کے لیے جادوئی الفاظ تھینک یو ادا کریں۔ آج کے بعد آپ اس جادوئی پریکٹس کو کر سکتے ہیں، چاہے تحریری صورت میں ہو یا زبانی۔ آپ نعمتوں کی ایک مختصر فہرست مرتب کر سکتے ہیں جو گزشتہ روز واقع ہوئی تھی اور آپ ان کے شکر گزار بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ اس مختصر فہرست کی بجائے تفصیلی فہرست بھی بنا سکتے ہیں جس میں یہ کہا گیا ہو کہ آپ ان کے شکر گزار کیوں ہیں۔ نمبر 5، آج رات سونے سے پہلے اپنے جادوئی پتھر کو اٹھائیں اور آج کے دن جو کام سب سے بہتر ہوا ہے اس کے لیے جادوئی الفاظ تھینک یو ادا کریں۔